أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعنا بالقرآن وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم في الدنيا والآخرة. सूरह बकरा आयत नंबर 164 से आज के सबक का आगाज हो रहा है। इन फी खल्क़ समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि वल फुल्कि अल्लती तजरी फिल बहर, बेशक ज़मीन और आसमान की पैदाइश में और रात और दिन के इख्तिलाफ यानी अदलने बदलने में, यानी दिन से रात और रात से दिन कैसे होता है, और उन कश्तियों में जो समंदर में चलती हैं, बिमा यंफ़अुन नास, जिसके साथ लोगों को नफ़ा पहुंचता है। यानी आप देखिए कि ट्रेड आज भी कितनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी, आप देखें कि दुनिया पूरी में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का दौर दौरा है। इसके बावजूद जो बहुत भारी भरकम चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करनी होती हैं या मूव करनी होती हैं, या जो बड़े बड़े आप देखें कि जो ट्रेड के इनके मंसूबे होते हैं वर्ल्ड वाइड इंटरनेशनली, वो अभी भी शिप्स से ही चलते हैं। अभी भी समंदरों के ज़रिए ही सारी ट्रेड जो है, एक बड़ा हिस्सा तिजारत का वो समंदर के ज़रिए से होता है। तो अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि देखिए इसमें अल्लाह की निशानियां हैं कि कैसे समंदर के अंदर तैर रही होती हैं कश्तियां, और वो डूबती नहीं है। आप देखिए सुभान अल्लाह, हालांकि कितना हैवी उनके ऊपर सामान होता है, ये जो बड़ी बड़ी बड़े जहाज जो हैं, बहरी जहाज, इसके बावजूद वो स्मूथली समंदर के अंदर तैर रही होती हैं। तजरी मतलब जैसे हवा चलती है ना स्मूथली, वैसे चल रही होती है, और उससे इंसानों को कितना फायदा होता है। अच्छा एक सेकेंड। وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها। और फिर देखिए कि अल्लाह आसमान से पानी जो नाजिल करता है बारिश की सूरत में, और उससे फिर ज़मीन को उसके बंजर हो जाने के बाद, यानी कई ऐसी जगह होती है कि जिनको देखें, अगर बारिश बहुत अरसा नहीं होती तो ऐसे लगता है कि इसमें से तो अब कोई चीज़ उग ही नहीं सकेगी, है ना, बिल्कुल ड्राई और डेड हो जाती है ज़मीन। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि मैं आसमान से जो पानी नाजिल करता हूँ उससे उस जमीन से फिर से तुम्हारे लिए फल फूल फसलें अनाज जो है वो उगाते हैं। वबस्स फीहा मिन कुल्लि दाब्बा, और इसी तरह अल्लाह की निशानियां देखो कि उसने इस जमीन में अपनी कई तरह के मखलूक, किस मतलब आप उसको काउंट नहीं कर सकते, इतनी टाइप की अल्लाह की क्रिएचर है। अल्लाह ताला की क्रिएशन जो है वो इस कदर ज़्यादा है। आप देखिए कीड़े मकोड़ों की ही, कभी ये जो नेशनल जियोग्राफी चैनल्स होते हैं इसके अंदर आप देखें तो आपको पता चलता है कि इंसेक्ट्स की ही कितनी 1000 अकसाम हैं। इसी तरह सांप बिच्छू वगैरह जो हैं उनकी आप देखिए कितनी सारी उनकी टाइप्स हैं, किस्में हैं। इसी तरह आप देखिए कि बहुत सारे चौपाए हैं कि जो तरह तरह के, भी पिछले दिनों में पढ़ी थी कि अमेजोन के जो जंगल हैं उनमें एक खास तरह की मखलूक पाई जाती है जो जानवरों की तरह ही है, बंदरों से मुतशाबे है, लेकिन वो उनके जो रहन सहन है और उनका जो उनकी जो आदत है वो इंसानों से बहुत मिल रही होती हैं। तो आप देखिए कि और अमेजोन के बहुत सारा हिस्सा जो है जंगलों का, अलास्का के जंगलों का, वो अभी तक इंसान वहां पहुंच ही नहीं सका। बहुत सारा हिस्सा ऐसा है जहां इंसान नहीं जा सका अभी तक, यानी उनको डिस्कवर ही नहीं किया गया। उसमें बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां सूरज की रोशनी, इतना घना जंगल है कि सूरज की रोशनी वहां पहुंच ही नहीं पाती। तो फिर आप देखिए जहाँ सूरज की रोशनी नहीं है वहाँ जो मखलूक होती है, या जहाँ पर वहां पर जो जानदार होते हैं वो कुछ और तरह के होते हैं। तो ये अल्लाह जी फरमा रहे हैं, ये क्या तुम करते हो, ये तुम्हारी असिस्टेंट से मैं कर रहा हूँ या किसी और मखलूक में से किसी की मदद ले रहा हूँ। ये सारे वो काम हैं जो तुम्हारे लिए सारे सेटल करके उसके बाद तुम्हें बुलाया गया है इस दुनिया में, और तुम्हारे आसपास ये सारी चीजें जो हैं वो प्री सेटल हैं। وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض। और इसी तरह तुम देखो हवाएं कैसे चलती हैं, कितने बड़े बड़े आप देखिए स्टॉर्म्स आते हैं, और ऐसे तूफान, ऐसी अंधेरियां, ऐसी आंधियां
जो टाइफून्स कई दफ़ा कह रहे होते हैं उनको, कई दफ़ा स्टॉर्म्स कह रहे होते हैं, यानी इस तरह की विंड, जो विंड से रिलेटेड एक तूफानी हवाएं जो हैं, आप देखिए इंसान के तो कंट्रोल में नहीं है, चाहे उस कितनी ज़्यादा उसने टेक्नोलॉजी में अपने आप को एडवांस कर लिया है, चाहे वो कहाँ से कहाँ पहुंच गया है टेक्नोलॉजी में, साइंस में, आर्टिफिशियल रेन्स और ये सारी चीज़ें, लेकिन जो अल्लाह की तरफ से जब कोई चीज़ शुरू होती है तो उसको इंसान ख़त्म नहीं कर सकता। अभी कुछ अर्सा पहले आप देखिए, आपने भी सुना होगा कि यूएसए में बड़ा एक मशहूर इलाका है, और वहाँ पर जहाँ पे पूरे उनके अमीर कबीर लोग रहते हैं, शायद लॉस एंजल्स या इसी से मिलती जुलती कोई सिटी थी, और वहाँ जहाँ पर उन लोगों ने बड़े बड़े अपने जो है वो बंगले बनाए हुए और अपनी हर तरह की सहूलियात, और अपने लिए बड़ी लविश लाइफ सहूलियात से भरी हुई, और वहाँ पर हवाओं की वजह से आग लगी, और ऐसी आग लगी कि फिर पूरा इलाका जलकर खाक हो गया, और वो अपनी सारी टेक्नोलॉजी के बावजूद उसको बुझा नहीं पाए। तो अब आप देखिए कि ये जो हवाओं के चलने फिरने, फिर इसी तरह आप देखिए सुबहान अल्लाह, इनसे लिंक जो है ये जो विंड्स हैं, या ये जो पूरा सिस्टम है, इससे लिंक फिर बहुत सारी और चीज़ें जो है इंसानी ज़िंदगी में हैं। बाज़ जगहों पर इन्हीं हवाओं से बिजली बनाई जा रही होती है। इसी तरह फसलों के पकने में इन हवाओं का बड़ा एक यानी रोल है। तो अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि ये जो चल रही होती है तुम्हारे आसपास हवाएं, और इसी तरह जो मुसख्खर किए गए बादल हैं, बादल मुसख्खर किए गए, देखिए इससे मुराद ये है कि यानी इंसान उन बादलों से बारिश अपने लिए अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं बरसवा सकता जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं होता। और वो बादल जो हैं कब आते हैं, कैसे आते हैं, यानी कई दफ़ा साइंटिफिक आप देखिए प्रोडिक्शन होती है इनकी वेदर वालों की, कि जी अगले कई दिन आपको हीट वेव का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अचानक से बादल आते हैं, सुबहान अल्लाह, और बारिश शुरू हो जाती है और मौसम बेहतर हो जाता है। तो अल्लाह जी फरमाती है ये सब चीज़ें मैंने तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दी। मुसख्खर से मुराद है तुम्हारी सर्विस में, एट योर सर्विस, तुम्हारे लिए ये सारी चीजें प्रोवाइड की हैं। बैन अस्समाई वल अर्द, जमीन आसमान के दरमियान, लआयात, ये ऐसे ही नहीं है, ये बगैर किसी वजह के नहीं है, बल्कि इसमें निशानियां हैं। लिकौमी याकिलून, उन लोगों के लिए जो अक्ल रखते हैं, जो सोचते हैं, उनको इन्हीं सब चीज़ों के दौरान और इन्हीं सब चीज़ों को देखते ही अल्लाह से वो उनका फौरन से कनेक्शन हो जाता है। और फिर आप देखिए कि ये जो जितने भी नेचर से रिलेटेड आप निशानियां हैं अल्लाह की, या जितने भी एलिमेंट्स हैं जो फितरत से मुताल्लिक हैं, इसका एक और भी पस मंज़र है या मकसद है। वो ये कि इंसान को अपने रब से कनेक्ट करने के लिए कोई और कहीं और जाने की जरूरत ना पड़े। अब आप देखिए कि फौरन से आप आसमान को देखें, ज़मीन को देखें, दिन रात के बदलने अदलने को देखें, इन सब में आप देखिए कि क्या निशानियां हैं, कि जैसे हमेशा दिन नहीं रहता, हमेशा रात नहीं रहती, हमेशा एक मौसम नहीं रहता, हमेशा गर्मी नहीं है, हमेशा सर्दी नहीं है, चेंज है। इसी तरह हमारी जिंदगियों में भी चेंज रहेगा, और हमारी जिंदगियों में भी हालात बदलते रहेंगे। कभी खुशियां हैं, कभी गम है, कभी दुख है, कभी तकलीफ है, कभी हंसी है, कभी इंसान अमन महसूस करता है तो कुछ ही अरसे के बाद वो किसी खौफ में मुब्तला हो जाता है। तो ये सारी असल में जो अदल बदल है, ये इख्तिलाफ है, ये जो चीज़ें चेंज होती रहती हैं, इन चेंजिंग थिंग्स, क्या असल में अल्लाह चाहते हैं? अल्लाह की ज़ात के साथ हमारा कनेक्शन, कि हमें पता चल जाए कि बाकी हर चीज़ अल्लाह के अलावा वो मुस्तकिल तब्दीली में है, सिवाय रब की ज़ात के, कि जो हमेशा से है, हमेशा रहेगा, ना उसके जैसा कोई हो सकता है, ना उससे पहले कोई, ना उसके बाद कोई। सबसे पहले वो अल अव्वल अल आखिर, यानी सबसे पहले वो था और सबसे आखिर में भी वही रहेगा। तो वो ज़ात जो इस कदर अजीम शान ज़ात है, इस छोटी छोटी निशानियां जो मेरे और आपके आसपास हैं, इसके ज़रिए से फ़ौरन अल्लाह के साथ हमारा कनेक्शन हो जाए। और कैसा कनेक्शन, आप देखिए अगली आयत में अल्लाह फरमाते हैं, वमिन अन्नासी मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादा, कि इन सारी निशानियों के बावजूद ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने अल्लाह के अलावा, मिन दूनिल्लाहि यानी अल्लाह तो है रखा हुआ उन्होंने, लेकिन अंदादा कई शरीक बना रखे हैं। युहिब्बूनहुम, और फिर जुल्म ये है कि वो उन शरीकों से ऐसी मोहब्बत करते हैं, कहुब्बिल्लाह, जैसी मोहब्बत अल्लाह से करनी चाहिए। अब ये बड़ी अहम आयत है, जो हमें आज भी किसी ने सवाल किया था इश्क हकीकी और इश्क मजाजी के हवाले से। तो ये आयत बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करती है कि हर वो इंसान जिससे हमारा वो ताल्लुक हो जाए जो अल्लाह से होना चाहिए। और अल्लाह से कैसा ताल्लुक है? इताअत का।
اللہ سے कैसा ताल्लुक है हमारा? इत्तिबा का, इताअत का, ओबीडियंस का, ब्लाइंड ओबीडियंस, ब्लाइंड फेथ, है ना? अल्लाह को देखा तो नहीं हुआ ना मैंने और आपने। अल्लाह की ना जन्नत देख रखी है, ना जहन्नुम देख रखी है। इसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहू व तआला के की ज़ात पर हमारा यकीन है, अल्लाह की जन्नत जहन्नुम पर यकीन है, अल्लाह के बनाए हुए फरिश्तों पर यकीन है। जैसा यकीन हम अल्लाह की ज़ात पर रखते हैं, जैसी मोहब्बत इत्तिबा और जैसी अल्लाह की ओबीडियंस हम करते हैं, अगर वैसी ही मोहब्बत किसी इंसान की कर रहे हैं, वैसी ही इबादत, किसी इबादत से मुराद बंदगी है ना, ओबीडियंस है, वैसी ही बात हम किसी इंसान की मान रहे हैं, या इंसानों को हमने उस दर्जे पर फाइज कर दिया है कि उनकी खुशी के लिए, उनको राजी करने के लिए हम हलाल हराम की परवाह नहीं कर रहे, हम राइट रॉन्ग की परवाह नहीं कर रहे, तो ये चीज़ अल्लाह को बहुत शदीद गुस्सा दिलाती है। ये बड़ी अल्लाह को नाराज कर देने वाली बात है। अल्लाह फरमाते हैं कि इन्होंने मेरे साथ शरीक बनाए हुए हैं। दा निद कहते हैं कि जैसी खूबियाँ, जैसी सिफात अल्लाह की हैं, जो हम अल्लाह से एक्सपेक्ट करते हैं कि अल्लाह हमारी दुआएं सुने, अल्लाह हमारी मुश्किलें दूर फरमाए, अल्लाह ताला हर वक्त हर जगह पर मुझे और आपको देख रहा हो या देखते हैं अल्लाह, अल्लाह ताला समीअ है, अलीम है, बसीर है ना? अल्लाह मालिक हैं, मेरे पूरी हस्ती के मालिक अल्लाह की ज़ात है। अब यही सिफात और एट्रीब्यूट्स मैं किसी इंसान से अगर एसोसिएट कर देती हूँ, और इंसानों से फिर वही चीज़ एक्सपेक्ट करती हूँ जो मैं अल्लाह से चाहती हूँ कि अल्लाह ताला मुझ पर रहम फरमाए, मुझसे मोहब्बत करें। अब मैं चाहती हूँ कि इंसान, किसी एक इंसान को, चाहे अब वो कोई आपके रिश्ते में आप देख लिए माँ बाप हैं या फिर शौहर है, कि ऐसी इत्तिबा की जो उन्होंने बात कह दी अब उसको टालना नहीं है। ये नहीं देखना कि अल्लाह इससे नाराज़ तो नहीं हो रहा। अगर हम इनकी वो बात मान रहे हैं तो उसकी वजह से कहीं हम अल्लाह को तो नाराज नहीं कर रहे। यानी किसी की परवाह ना करना, ये बहुत शदीद अल्लाह को गुस्सा दिलाता है। वल्लज़ीन आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह कहते हैं कि जो ईमान वाले हैं, असल में उनकी जो ज्यादा शदीद मोहब्बत है वो सिर्फ अल्लाह से होती है। अब यहाँ पर आप देखिए कि मोहब्बत का लफ्ज है, ये नहीं कहा कि इबादत, ये नहीं कहा बंदगी, ये नहीं कहा इत्तिबा, है ना? मोहब्बत, असल में मोहब्बत के बगैर इताअत हो ही नहीं सकती। इताअत लिंक्ड है मोहब्बत से। अगर जिससे आपकी मोहब्बत है आप उसकी बात भी मानते हैं, आप अगर किसी से मोहब्बत के दावे कर रहे हैं लेकिन बात नहीं मानते, है ना? हम कहते हैं हमें अपनी माँ से बहुत मोहब्बत है या बाप से बहुत मोहब्बत है, लेकिन बात नहीं मान सकते उनकी, तो वो असल में मोहब्बत नहीं होती। मोहब्बत और जो इत्तिबा है, मोहब्बत और जो ओबीडियंस है, मोहब्बत या बंदगी है, ये कनेक्टेड है। जहाँ मोहब्बत है वहीं इत्तिबा है, वहीं फॉलो, उनको फॉलो करना है, वहीं ओबीडियंस है। ठीक है? तो अल्लाह जी फरमाते हैं कि इंसान जो ईमान वाला है, जिसके अंदर ईमान है, या वो दावा करता है कि मैं अल्लाह पर ईमान रखता हूँ, वो सबसे ज़्यादा शदीद अल्लाह से मोहब्बत करता है, इसलिए उसकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा शदीद इत्तिबा या ओबीडियंस या कह लें कि फॉलोअंस वो अल्लाह ही की होती है। आप उसकी ज़िंदगी में सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की बंदगी देखते हैं। फिर वलौ यरल्लज़ीन ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब, और काश उस वक्त को ये जालिम महसूस कर लें कि जब वो अजाब देखेंगे, अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ, कि ये जो अल्लाह से मोहब्बत है ये तुम्हें कमज़ोर नहीं करती। अल्लाह की इत्तिबा, अल्लाह की बंदगी, अल्लाह की जो ओबीडियंस है, इताअत है, ये तुम्हें कमज़ोर नहीं करती। उस दिन पता चलेगा कि सारी कुव्वत तो है ही अल्लाह की। अब आप देखिए कि कितना डीप कनेक्शन है कि हम असल में जब किसी की ओबीडियंस कर रहे होते हैं, इत्तिबा कर रहे होते हैं, किसी की बात मानकर अल्लाह को नाराज कर रहे होते हैं, तो हमें ये लग रहा होता है कि हमने अगर इनकी बात ना मानी तो हमें कुछ जिंदगी में नुकसान होगा, है ना? जैसे मिसाल के तौर पर अक्सर खवातीन ये सवाल कर रही होती हैं कि हम बड़ा अच्छा हिजाब करते थे, बड़ा पर्दे का एहतमाम करते थे, लेकिन शादी हुई, शौहर को पसंद नहीं है, शौहर इस चीज़ से नफरत करते हैं कि हम दीनदारी में रहें या हिजाब में रहें या पर्दे में रहें, तो अब अपना घर बचाने के लिए, अपना जो है ना शौहर की मोहब्बत के लिए हमने वो सारी चीज़ें बदल दी। अब जैसे शौहर चाहता है हम वैसे डेकोरेशन पीस बन के घूम रहे होते हैं उनके साथ। अब किस लिए किया ये सारा कुछ? ताकि शौहर नाराज ना हो जाए, है ना? अब ये मैंने मिसाल इसलिए दी है कि ये बहुत सारी चीज़ों में हम अपने आप को इससे रिलेट कर सकते हैं कि हम लोगों की नाराज़गी से बचने के लिए, उनको नाराज़ ना होने देने के लिए अल्लाह को नाराज़ कर देते हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं कि कुव्वत तो अल्लाह की है, ताकत तो अल्लाह की है, हर चीज़ तो अल्लाह के हाथ में है।
वलऊ का मतलब होता है काश, देखिए काश, कि ये काश इस चीज को समझ पाते, यानी उस वक्त जिस वक्त अजाब आएगा, जिस वक्त अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला तौबा की तौफीक अता फरमाए, कि जिस वक्त इनके ऊपर वो अजाब टूट पड़ेगा, या जिस वक्त रोज़े क़यामत होगा, या जिस वक्त ये अल्लाह को देख लेंगे और अल्लाह की ताकत को जब महसूस कर लेंगे, रियलाइज कर लेंगे, उस वक्त तो कोई फिर फायदा नहीं है ना। आप देखिए हमारे दीन का एक बड़ा हिस्सा जो है ना, वो ईमान बिल गैब पर है। मुआजिज़े भी, या अंबिया के साथ भी, उनके जरिए भी जो चीज़ भेजी गई, उनमें से बहुत सारी चीज़ें रिवील्ड नहीं की गई, बहुत सारी चीज़ें जाहिर नहीं की गई। तो अब ये फरमाया जा रहा है कि जब अजाब जाहिर हो जाएगा, फिर इनको रियलाइज होगा, और उस वक्त जो है ना, वो फिर इनकी रियलाइजेशन का या इनके एहसास कर लेने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वअन्न अल्लाह शदीदुल अज़ाब, अल्लाह बड़ा सख्त है फिर अजाब देने में। दुनिया में उसने तुम्हें बारहा रिमाइंडर्स दिए, बारहा तुम्हारे सामने अपने मैसेजेस भेजे मुख्तलिफ जरियों से, कि तुम बाज आ जाओ लोगों की जो है खुशनुदी से, या लोगों को राजी करने के लिए, अल्लाह को नाराज करने से, लेकिन तुमने इन सारी चीज़ों को पसे पुश डाला, अब अजाब चखो। नाउज़ुबिल्लाह। इसी हदीस है कि ला ताअता लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, मखलूक की इताअत हो ही नहीं सकती, इट्स नॉट परमिजिबल। ये पॉसिबल ही नहीं है कि कोई मखलूक की इताअत करे अल्लाह को नाराज करके, यानी अल्लाह को नाराज करके लोगों को राजी करना, ये शदीद तरीन अल्लाह को गुस्सा दिलाने वाली बात है। इज़ तबर्रअ अल्लज़ीन इत्तबअू मिनल्लज़ीन इत्तबअू। अब अल्लाह जी कह रहे हैं कि उस दिन सिर्फ ये अजाब ही नहीं देखेंगे क़यामत के दिन, बल्कि जिन लोगों की ये इत्तिबा करते रहे, जिन लोगों की इताअत करते रहे, जिन लोगों को अल्लाह के अलावा राजी करते रहे, जिनसे उम्मीदें आरज़ुएं रखते रहे, वो सब इन लोगों से दूर भागेंगे, बेजार होंगे, उन तमाम लोगों से जो वो पैरवी करते रहे। यानी इसमें वो तमाम माबूदाने बातिला भी आ जाते हैं, तमाम वो खुदा भी आ जाते हैं जिनको इंसान अल्लाह के अलावा जिनसे अपनी उम्मीदें रखता है, आरजुएं बांधता है, और वो तमाम लोग भी आ जाते हैं जिनको राजी करने के लिए इंसान अल्लाह को नाराज कर देता है। अल्लाह की रजामंदी, अल्लाह को राजी करना शुड बी द क्राइटेरियन ऑफ ऑल रिलेशनशिप्स। जितने भी हमारे रिश्ते हैं, चाहे वो माँ बाप के साथ है, चाहे शौहर का बीवी के साथ, बीवी का शौहर के साथ, औलाद के साथ हमारे जो रिश्ते हैं, या तमाम दुनिया में लोगों के साथ जो हमारे रिलेशनशिप्स हैं, ताल्लुकात हैं, उसका क्राइटेरिया या उसका जो मीज़ान है वो क्या होना चाहिए, कि अल्लाह की रजामंदी, अल्लाह को राज़ी करना। अगर अल्लाह नाराज़ हो रहा है, हम लोगों को राज़ी कर रहे हैं, तो आप देखिए कि वो रिश्ता कभी भी बाबरकत नहीं हो सकता, उसके अंदर कभी भी ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह नहीं होंगी, क्योंकि वो कर्स्ड रिलेशनशिप होगा, उसके अंदर अल्लाह की तरफ से लानत होगी, रहमत से दूरी होगी। इसी तरह वो तमाम लोग जो जिनको हम फॉलो करते हैं रिलीजन के नाम पर, ठीक है, जिनको हम जिनकी इत्तिबा कर रहे होते हैं, इताअत कर रहे होते हैं नेकियों के लिए, हालांकि उनकी जो उनकी अपनी रविश है वो क्लियर नहीं होती, या वो खुद किन रस्तों पर है ये क्लियर नहीं होता, या वो आपको अल्लाह से नहीं जोड़ रहे होते, अल्लाह के कुरान से नहीं जोड़ रहे होते। अच्छा, ये बड़ी एक चीज़ है ध्यान से सुनने वाली, कि सिर्फ उनकी इत्तिबा आप कर सकते हैं या उनकी बात को मान सकते हैं जो आपको, यानी असातिज़ा की बात कर रही हूँ मैं, उस्तादों की, कि जो ये हमारे जो शेख होते हैं या मेंटर्स होते हैं, या हमारे जो जिनको हम गाइड अपना कहते हैं, जो आपको कुरान से रिलेट करते हैं, आपको कुरान से जोड़ते हैं, वो तमाम लोग जो कुरान से आपका ताल्लुक बनाते हैं, उनकी इत्तिबा या उनकी बात मानना या उनको सुनना या उनकी पैरवी करना, ये जायज़ है। लेकिन वो लोग जो आपको अदर देन कुरान और हदीस, यानी वो कुरान और हदीस में तो है ही है, लेकिन ये कर लें, ये कर लें। अब इसकी मिसाल मैं थोड़ी सी एक्सप्लेन करूं, कि जैसे मिसाल के तौर पर कोई आपसे ये कहे कि आपने एक दिन में 10 लाख दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना है, अब नमाजों की कोई ज़रूरत नहीं है, या ये कहने की भी कई दफ़ा ज़रूरत नहीं पड़ती कि नमाज पढ़े या ना पढ़े, आपने कि 10 लाख दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना है। अब आप देखिए कि वहां पे फौरन से चौंक जाएं आप, कि जो हलाल और हराम को आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं बना रहा, लेकिन अदर देन हलाल और हराम आपको नेकियों के नाम पर बहुत सारी चीज़ें जो है, पैकेजेस डिफरेंट दिए जा रहे हैं, ये चीज़ जो है ये अल्लाह को नाराज़ करने वाली है, क्योंकि हलाल और हराम जो है ये दीन के अंदर दाखिल होने का आपका, या दीन को कैरी करने का, या दीन के अंदर रहने का आपका, या आपके जो समझ लें कि इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लाम है उसके अंदर रहने का, या उसका स्टूडेंट बने रहने का एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका, कहते हैं ना पिलर्स ऑफ इस्लाम। अगर पिलर्स ऑफ इस्लाम में कोई प्रॉब्लम आ रही है, अगर दीन के फ़राइज़ और वाजिबात में आप
ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس کے علاوہ آپ صبح شام سبیلے لگا رہے ہیں، آپ صبح شام خیراتیں کر رہے ہیں، آپ صبح شام باقی کام کر رہے ہیں، تو آپ کو پھر وہاں پر رک جانا چاہیے اور ری ایویلویٹ کرنا چاہیے اپنے آپ کو، دوبارہ سے سوچنا چاہیے اپنے بارے میں کہ اگر آپ فرائض نہیں پورے کر رہے، واجبات پورے نہیں کر رہے، اللہ کی طرف سے ڈوز اینڈ ڈونٹس پورے نہیں کر رہے، تو باقی تمام چیزوں کی اللہ کو پرواہ نہیں ہے پھر۔ استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا، کہ جن کی پیروی کی گئی تھی وہ ان لوگوں سے بیزار ہو جائیں گے کہ جو ان کی پیروی کرتے رہے، وَرَأَوُا الْعَذَابَ، اور مل کر سب عذاب دیکھیں گے، نعوذ باللہ، وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابِ، اور لوگوں سے ان کے تمام لنکس کاٹ دیے جائیں گے، نعوذ باللہ۔ اب آپ دیکھیے ہم دنیا میں بھی اپنے لنکس بنا کے رکھتے نہیں بنا کے رکھتے، ہے نا؟ آج کل کی تو یہ جو پروفیشنل ایتھکس میں اور آپ کی جو ٹریننگز ہو رہی ہوتی ہیں کہ ہاؤ ٹو بی اے سکسیسفل پروفیشنل، اس میں آپ کو سب سے بڑی یہی گائیڈ کیا جاتا ہے کہ کریٹ لنکس، ڈیولپ لنکس، اپنے لنکس بنائیے۔ کیوں لنکس بنائیے؟ تاکہ آپ کے مطلب نیٹ ورکنگ، جس بھی اس کو کہتے ہیں نا، نیٹ ورکنگ کریں، کہ یہ آپ کے وہ لوگ ہوں گے کہ جو آپ کی گروتھ میں آپ کا بڑا کردار جن کا رہے گا۔ ادر دین دیٹ آپ دیکھیے ہم دنیا کے باقی معاملوں میں بھی اپنے لنکس کے اوپر، اپنے اسباب پر آپ دیکھیے بہت زیادہ ہم ریلائی کرتے ہیں۔ میرا اور آپ کا اپنے دلوں میں جھانک کر دیکھیے، ہمارا بڑا ہی ٹرسٹ ہوتا ہے اپنے رشتوں پر کہ یہ ہمیں مصیبت میں کام آئیں گے، یہ ہماری تکلیف میں ہمارے ساتھ کھڑے رہیں گے، ہے نا؟ یہی اٹیچمنٹس ہیں ہماری کہ جن کی وجہ سے ہم اللہ سے دور ہو جاتے ہیں۔ اب میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ لنکس، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ٹھیک نہیں ہیں، ٹھیک یا غلط کی بات نہیں ہو رہی، لیکن یہ جو آیت ہے وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابِ، کہ آخرت میں سارے کے سارے لنکس جو ہے نا وہ کاٹ دیے جائیں گے، کوئی کام نہیں آئے گا، کسی بھی طرح کا کسی بھی لنک سے فائدہ نہیں ملے گا۔ اور دنیا میں بھی ایسا ہی ہے کہ ہمارے لنکس ہمارے لیے تبھی فائدہ مند رہتے ہیں جب اللہ کی طرف سے اذن ہوگا۔ آج آ کے میری بہنوں بات اللہ پر ہی ہے، لوگ آپ سے تبھی راضی رہیں گے کہ جب اللہ کی طرف سے اذن ہوگا۔ لوگوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، حدیث کے مطابق اللہ جب چاہے کسی کے دل میں بیزاری ڈال دے، نفرت ڈال دے، جب چاہے کسی کے دل میں محبت ڈال دے۔ اب کس کے لیے پھر محنت زیادہ ہونی چاہیے؟ جو ان سارے فیلنگز کو اور جو ان ساری چیزوں کے اوپر قادر ہے اس پر محنت ہونی چاہیے، یا پھر جن سے ہمارے یہ فیلنگز منسوب ہیں ان پر محنت ہونی چاہیے؟ اب ہم بے وقوفی یہ کرتے ہیں کہ جن سے ہماری فیلنگز ہیں محبت والی، ٹرسٹ والی، ڈپینڈنسی والی، ہم ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں، ہم ان کو راضی کرنے کے چکروں میں لگ جاتے ہیں، حالانکہ وہ بھی ہماری طرح کمزور ترین انسان ہے۔ اللہ کو راضی کرنے کے بجائے ہم کمزور انسانوں کو راضی کرنا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ شدید اللہ کو غصہ دلانے کا باعث بنتا ہے۔ اصل میں تو اللہ کو راضی کرنا ہے اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے۔ دس شوڈ بی دا فارمولا فار لائف، یہ زندگی کا فارمولا ہے۔ راضی آپ نے اللہ کو کرنا ہے اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے۔ حسن سلوک کا مطلب کیا ہے؟ کہ اچھا سلوک کرنا ہے، اخلاق اچھے رکھنے ہیں، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا ہے، لیکن جو فوکس آف دا لائف ہے یا سینٹر آف دا لائف ہے، یا ہر طرح سے جس کے ہم نے فکر کرنے کے وہ ناراض نہ ہو جائے، وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ وقال الذین اتبعوا لو ان لنا کرہ، اللہ اکبر، اور اس دن کہیں گے اتبعوا، دوسروں کی پیروی کرنے والے، دوسروں کو فالو کرنے والے، دوسروں کو، اچھا یہ پھر اس میں فالو کرنے والوں کے حساب سے میں آج کی جو سوشل میڈیا اور یہ جو کیا ان کو کہتے ہیں یوٹیوبرز اور پتہ نہیں کیا ٹک ٹاکر اور کیا کیا، ان کی جو فین فالوونگ ہے اور ملینز میں تو حیران ہو گئی۔ ایک دن ایک سامنے آ رہا تھا، پتہ نہیں یہ یوٹیوب سکرول کرتے ہوئے ماشاءاللہ سے آپ کو پتہ ہے کئی چیزیں آ جاتی ہیں، اور پتہ نہیں کوئی آدمی اپنا کوئی نیا گھر بنایا ہوا ہے وہ دکھا رہا تھا، اور اس کے نیچے میں دیکھ رہی 5 ملینز ویوز ہیں۔ اللہ اکبر، یعنی کوئی اتنا فارغ ہے کہ کسی نے گھر بنایا ہے، وہ آپ کو اپنے ٹوائلٹس دکھا رہے ہیں، اپنے کمرے دکھا رہے ہیں، آپ اس کو مطلب 5 ملین لوگ اتنے فارغ ہیں کہ بیٹھ کے ان کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر ان کی لائف کے پیچھے اتنا پڑ جائے کہ وہ اپنی ایک ایک چیز آپ کے سامنے لا کے رکھ رہے ہیں، اور آپ بیٹھ کے فارغ ترین دنیا کے انسان ہیں کہ آپ لوگوں کی زندگیاں دیکھ رہے ہیں۔ بھائی اگر انہوں نے گھر بنایا ہے تو گڈ فار دم، آپ کو کیا مل رہا ہے؟ اگر ان کے پاس کچھ آیا ہے تو گڈ فار یو، گڈ فار دم، آپ کیوں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں؟
है ना, ये है जो जिन्होंने पैरवी की लोगों की खाम खा लोगों को फॉलो किया, ये जो पैरवी है ना, इसको आजकल की जो सोशल मीडिया फॉलोइंग है ना उस पे भी ले जाइए, कि जिन्होंने उन लोगों को फॉलो किया जिनसे दुनिया की चीजें मंसूब है ना आपको दुनिया का कोई फायदा मिल रहा है, ना आखिरत का मिल रहा है, ना अल्लाह से कुर्ब हासिल हो रहा है, ना कुछ सीखने की चीज है, ना कोई आपकी जिंदगी को बेहतर करने की चीज है। वो कहेंगे काश एक दफा हम वापस जाएं, लव अन्न लना कर्रा, एक दफा हमें वापस लौटाया जाए, फनतबर्रअ मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना, तो हम भी इनसे बेजार हो जाएं वैसे ही जैसे ये आज हमसे बेजार है। और मुख्तलिफ आप देखिए इसमें फिर रिवायात हैं, बल्कि आप कुरान मजीद के अंदर मुख्तलिफ जगहों में मुख्तलिफ आयात हैं कि क़यामत के दिन यौम यफ़िर्रुल मरउ मिन अखीह, इंसान अपने भाई को देखकर दौड़ लगा देगा, भागेगा, व उम्मिही व अबी, माँ बाप को देखकर भागेगा, वो साहिबतिही व बनी, बीवी बच्चों को देखकर भागेगा। क्यों भला, क्यों भागेगा? कि कहीं इनको कुछ नेकियां ना देनी पड़ जाए। लिकुल्लि इम्रिइम मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युगनी, हर इंसान ऐसी हालत में होगा कि उसको किसी की परवाह नहीं होगी। आज हम देखिए लोगों से कितनी उम्मीदें लगा के बैठ जाएं, इंक्लूडिंग रिलीजियस जो हमारे सेंटिमेंट्स हैं, यानी ये हमारी जी हम फलां को फॉलो करते हैं कि वो हमें बख्शवा देंगे, या वो हमारी शफात कर दें, या वो हमारी क़यामत के दिन हमें अल्लाह के सामने हमारी जगह पर हमारा हिसाब दे दें। ऐसे हो सकता है कभी भला? तो अल्लाह जी फरमा रहे हैं कि ये सारे जो जिन्होंने अल्लाह के अलावा दूसरों पर उम्मीदें रखी और उनकी फिर पैरवी की, अल्लाह के अलावा अल्लाह को छोड़कर उनकी इत्तिबा की, अब वो कहेंगे कि अल्लाह एक दफा हमें वापस दुनिया में भेज, हम इनसे वैसे ही बेजार हों जैसे ये आज हमसे रहे हैं, दूर हो रहे हैं। कज़ालिक युरीहिमुल्लाहु अअमालहुम हसरातिन अलैहिम, अल्लाहु अकबर। अल्लाह इसी तरह लोगों को उनके अमाल बताएगा, दिखाएगा, जिस पर उनकी उनको हसरत होगी। अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत की हसरतों से बचाए। यानी इंसान कहेगा काश मुझे एक मौका मिल जाए, काश एक दफा वापस जाना नसीब हो जाए, अल्लाह एक दफा भेज दे और हम अपनी जिंदगियों को बेहतर करके आए, हम अपने मामलात वैसे चला कर आए जैसे तू चाहता है। अल्लाह फरमाएंगे कि फिर अब तो तुम्हें वो दोबारा लौटना नहीं तुम्हारे लिए ना, वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार, अब तो तुम आग से निकल नहीं सकते। तुम्हें दुनिया में हमने कितने रिमाइंडर्स दिए, कितने तुम्हारे सामने हमारे पैगाम आए, हमारी तरफ से आयत आई, ये कुरान मजीद बगैर देखे नुक्ते की तब्दीली के, डॉट की भी तब्दीली नहीं, जबर जेर की भी तब्दीली नहीं, कितने सौ सालों से मेरे और आपके दरमियान है, और हमें मुसलसल रिमाइंडर दे रहा है, जिक्र है कुरान, रिमाइंडर दे रहा है, अलर्ट्स दे रहा है, ताकि हमारे अमाल हमारी हसरतें ना बने। या अय्युहन्नास कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलाला तय्यबा, अल्लाह तुम्हें हर वक्त बांध के नहीं रखना चाहता। अल्लाह ताला ये नहीं चाहता कि हर वक्त तुम जो है ना वो अपने आप को पाबंदियों में रखो, बल्कि सिर्फ कुछ चीजों से रोका गया, बाकी हर एक चीज तुम्हारे लिए अलाउड है। ए इंसानों, जमीन में जो कुछ हलाल और पाकीज़ा है वो खाओ पियो मजे करो। वला तत्तबिउ खुतुवात शैतान, हाँ शैतान को चेज ना करना, उसकी ओबीडियंस ना करना, उसके रास्ते पे ना चलना। शैतान ने क्या किया था? शैतान ने जानते बूझते हुए अपने आप को बड़ा समझा था, तकब्बुर किया था ना, हम कहते हैं तकब्बुर किया है। तकब्बुर क्या है? ये कहना है कि मैं बेहतर समझती हूँ, या जो मैं कर रही हूँ ना, आई नो बेटर, और अपने आप को अक्ल कुल समझना। ये शैतान की सबसे बड़ी गलती थी, और आगे मजीद उसको एक्सप्लेन किया जा रहा है। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, याद रखो कि तुम्हारा बड़ा खुला दुश्मन है। खुला से मुराद है कि तुम्हें पता है वो दुश्मन है, और तुम्हें वो ऐसे रास्तों पे लगाता है और ऐसे तरीकों से ऐसे ट्रैप्स में डाल के लगाता है, और तुम हमें पता होता है कि हम जो काम कर रहे हैं ये शैतानी काम है ना। हर वो काम जो अल्लाह तक नहीं जाता, अल्लाह से हमें नहीं मिलाता, जिससे हमें आखिरत का फायदा नहीं है, जिससे ना हमारी दुनिया संवर रही है ना आखिरत संवर रही है, तो वो असल में तो फिर शैतान का ही है ना, अबस काम। पिछले भी शायद हमने किसी क्लास में इसको डिस्कस किया था कि वो काम जिसका कोई फायदा ना हो, ना दुनिया में ना आखिरत में, ना आपकी कोई फाइनेंशियली उसमें फायदा है, ना आखिरत का फायदा है, ना आपकी पर्सनालिटी ग्रूम हो रही है, आप किसी ऐसे काम में लगे हुए हैं, ये अभी जो पीछे हम बात करके आए हैं, खाम खा बैठ के ब्लॉग्स और व्लॉग्स के क्या क्या होता है देखते रहना, और लंबी लंबी वीडियोस देखते रहना, जिसके मतलब एंड ऑफ दैट आपकी ना दुनिया बनी है ना आखिरत बनी है, कुछ भी नहीं है ना। तो अब ये पता है हमें, इसके बावजूद हम वही कर रहे हैं जो शैतान चाहता है। इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सू, याद रखो वो तुम्हें हुक्म देता है बुराई का। हुक्म से क्या मुराद है? हमारे दिल में डालता बस। हाथ पकड़ के तो शैतान कहीं लेके जा ही नहीं सकता, ये तो मजाल ही नहीं है उसकी। सिर्फ सारा काम उसका जो है ना, सारी गेम उसकी जो है वो हमारे माइंड पे है, थॉट्स चेंजिंग,
है ना। और अभी मैं और आप क्या कर रहे हैं, कुरान पढ़ने का मकसद क्या है हमारा? अभी देखिए, जब हम ये आयत पढ़ रहे हैं या अल्लाह की का कलाम पढ़ रहे हैं या दरस कुरान में हैं, या एक दूसरे को जब एक दूसरे के साथ मिलकर हम ये जो अल्लाह के पैगामात हैं इनको सुन रहे हैं, तो ऐसे में मैं उठ के कोई नेकी तो कर नहीं रही ना। ये असल में क्या हो रहा है, ये सिर्फ माइंड चेंजिंग हो रही है, थॉट्स चेंजिंग हो रही है ना, माइंड मेकिंग हो रही है। दिस इज द थिंग जो अंबिया को भी देके भेजेगी। अंबिया ने भी किसी को हाथ से पकड़ के तो नहीं कहा कि ये करो और ये ना करो। शैतान की भी सारी जो कह लें कि दौड़ है, या उसकी भी सारी एफर्ट माइंड चेंजिंग पर है, कि इंसान ये सोचना ये शुरू कर दे कि जो उसके रब को पसंद नहीं है। और हमारा भी उसके जो मुकाबले में कुरान के साथ ताल्लुक असल में अपने माइंड को ही चेंज करना है, थॉट्स को ही चेंज करना है, दैट्स इट। इससे ज्यादा देखिए हम किसी को मना नहीं सकते, इससे ज्यादा हम किसी को पकड़कर कोई काम करवा नहीं सकते। लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किसी को जबरदस्ती नहीं मनवा सकते। फज़क्किर, सिर्फ नसीहत कीजिए, सिर्फ आप इनको कहिए, इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सूइ वल फहशा। तो शैतान असल में बुराई का और बेहयाई का हुक्म देता है, दिलों में डालता है। बुराई क्या है? हर वो चीज जो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ है वो बुराई है। और बेहयाई क्या है? कि वो तमाम चीजें जिसको अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अपने आप को छुपा लो, अपने आप को ढांप लो, हम इस पर बहस करते रहे, नहीं असल पर्दा तो दिल का है, असल में तो नेकी दिल की है ना। ये है बेहयाई। बाहर बज़ाहिर हम जो भी करते रहें, ये असल में शैतान की ट्रैप्स हैं। क्योंकि एक दफा जब हम उसके कहने पर चल पड़ते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता सारी बड़ी बड़ी जो बुराइयां और गुनाह हैं वो हमारे लिए आसान होते चले जाते हैं। लेकिन अगर फर्स्ट स्टेप पर ही हम शैतान की नहीं सुन रहे, अपने आप को स्टॉप कर लेते हैं, अपने आप को रोक लेते हैं, तो आप देखिए कि फिर बड़ी बड़ी जो मोहलिक बीमारियां हैं और जो खतरनाक गुनाह हैं उनसे हम बच जाते हैं। व तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तअलमून, और ये भी शैतान तुम्हारे दिलों में डालता है कि तुम अल्लाह के बारे में वो बातें करो जिनका तुम्हें पता ही नहीं है। अल्लाह के बारे में तुम्हारे दिलों में डाउट्स डालता है शैतान, तुम्हारे दिल में अल्लाह के बारे में शक डालता है। अभी जैसे पिछले दिनों मुझसे को पूछ रहा था एक बच्चा, स्टूडेंट ही, कि अल्लाह ताला कहाँ है, क्यों फलस्तीन में जो जुल्म हो रहा है उनकी मदद नहीं कर रहे, इतने बच्चे टीचर वहां पे मर रहे हैं, तो अल्लाह कहाँ है, वेयर इज गॉड? अब ये क्या है, शैतान की तरफ से है। अब इसका आंसर टीचर एक लफ्ज में या एक जुमले में नहीं दे सकती, एक पूरे घंटे की क्लास में भी नहीं दे सकती। ये शैतान के जो ट्रैप्स हैं, इनका मुकाबला करने के लिए आपके पास आपकी अपनी माइंड मेकिंग होनी है, जो कि कुरान के थ्रू होनी है, जो कि अल्लाह के दीन के थ्रू होनी है। एक दो दिन में या एक दो बातों से आपके दिमाग की जो चीजें हैं वो चेंज नहीं हो सकती, क्योंकि शैतान मुसलसल लगा हुआ है ना। ऐसा तो नहीं कि एक दफा उसने आपके दिमाग में कोई बुरी बात डाली, उसके बाद वो आपको छोड़ गया, किसी और के पीछे लग गया, नहीं, वो तो आपके पीछे चेजिंग कर रहा है आपकी मुसलसल। वइज़ा क़ील लहुम इत्तबिऊ मा अंज़लल्लाह, और देखिए ये इतने जालिम है, शैतान के कहे में आके करते क्या है कि जब इनसे कहा जाए कि जो अल्लाह ने नाजिल किया है उसकी पैरवी करो, क़ालू बल नत्तबिउ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना, तो क्या कहते हैं कि देखिए हम तो वो कर रहे हैं जो हमने अपने पेरेंट्स को, हमने अपने फोर फादर्स को करते हुए देखा, हमने अपने आबा व अजदाद को जो करते हुए देखा। पिछली क्लास में हमने इसको बड़ी डिटेल से डिस्कस किया था कि हमारे यहाँ जो कुछ हो रहा है, चाहे वो आपके यहाँ हो रहा है जो कुछ, वो अल्लाह के दीन से कोसों दूर है, लेकिन हम उसको रिलीजियसली फॉलो कर रहे होते हैं। अवलौ कान आबाउहुम ला याक़िलून शैअन वला यहतदून, हालांकि हो सकता है इनके बाप दादा को ना ही अकल हो और ना ही वो हिदायत पर हो, इसके बावजूद ये उनकी की हुई चीजें, उनकी चलाई हुई रस्मों को ऐसे मान रहे हैं कि गोया यही असल दीन है। वो मसलुल्लज़ीन कफ़रू कमसलिल्लज़ी यनइक़ु बिमा ला यस्मउ इल्ला दुआअन व निदाअ, और इन काफिरों की मिसाल ऐसी है कि जैसी मिसाल उस शख्स की है कि जो उन उसको पुकारे जो कि गूंगा भी है और बहरा भी है, यानी ना वो सुनता है, ना ही उसको कोई आवाज आती है, ना ही वो देखता है। ठीक है, यानी किसी आप एक ऐसे इंसान को जो बहरा हो, आप उसको जितना मर्जी ऊंची आवाज से चीख चीख के बुलाते रहे, उसको आवाज जाएगी? क्योंकि उसके तो कान ही नहीं है। सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला याकिलून, तो ये इसी तरह काफिर जो है ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, इनको नहीं पता कि ये क्या कर रहे हैं, ये सिर्फ ब्लाइंड फॉलोइंग अपनी सोसाइटी की, अपने पियर्स की, अपने फोरफादर्स की, और उन्हीं को फिर रस्में बना बना के और उन रस्मों के पीछे जान दे देते हैं, फिर उन्हीं रस्मों को अपना मजहब समझते हैं। बड़ी ही ये देखिए शैतान की खतरनाक चाल है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, ए लोगो, ए ईमान वालो,
اللہ کی पाकीज़ा चीजों में से जो उसने तुम्हें अता की हैं, खाओ पियो। वशकुरु लिल्लाह, और अल्लाह का शुक्र अदा करो। इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम सिर्फ उसी की इबादत करते हो तो शुक्र भी सिर्फ अल्लाह का है, कदरदानी भी अल्लाह की है। इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैता, हमने तुम पर मरा हुआ जानवर, मुर्दार जो है वो हराम कर दिया है। वद्दमा, और खून, वलहमल खिंजीर, और खिंजीर का गोश्त, वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह, और हर वो जानवर या खाना जिस पर अल्लाह के अलावा किसी का नाम पुकारा गया हो, वो भी तुम पर हराम है। फमन इत्तुर्र गैर बागिन वला आद, हाँ कोई ऐसी जगह पर है कि जहाँ उसको कुछ खाने को नहीं मिल रहा और वो बिल्कुल भूख से निढाल हो गया है, या ऐसी कैफियत में है कि उसके पास कुछ नहीं है खाने को, तो अब वो इनमें से मुर्दार अगर कोई मुरा हुआ जानवर है उसके सामने, तो बिल्कुल जो इंसान जिसको जिंदगी के लाले पड़ गए हैं, तो वो उसको यूज कर सकता है। या खिंजीर का जो गोश्त है, अगर कुछ भी लग रहा है कि मर ही जाएंगे और कुछ है ही नहीं, वला आदिन, लेकिन हद से बढ़ने वाला ना हो, अब उसका बारबेक्यू ना किया जा रहा हो बैठ के, फला इस्मा अलैहि, तो उन पर कोई गुनाह नहीं है। अब यहाँ पर भी आप देखिए कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है, दीन का हुक्म जो है कि हराम है ये, और ये इस टाइप की चीज़ हराम है, लेकिन उस ऑर्डर को भी कॉम्प्रोमाइज किया गया है इंसान को बचाने के लिए। तो ऑब्जेक्टिव्स ऑफ शरिया इनको कहते हैं, शरिया के, यानी अल्लाह की जो शरीयत है जो उसने इंसानों के लिए उतारी है, उसके कुछ मकासद हैं, उसमें कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं। वो मैं इंशाल्लाह आज आपके साथ शेयर अलग से कर दूंगी। उनमें से एक है कि आपने इंसान की जिंदगी को बचाना है। इंसान की जिंदगी बचाने के लिए प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ, प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ के लिए अगर कोई ऐसी चीज़ है कि जो नापाक है, जो हलाल नहीं है, लेकिन जिंदगी बचाने का उसके अलावा कोई तरीका नहीं है, तो उसको यूटिलाइज किया जा सकता है। इन अल्लाह गफूर रहीम, बेशक अल्लाह बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला है। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताब, और ऐसे भी लोग हैं कि जो उनकी किताबों में तालीमात हैं, तौरात और इंजील में यहूद और नसारा की बात हो रही है, तो वो उसको छुपाते हैं, बिल्कुल लोगों के सामने नहीं आने देते। वो यश्तरून भी समनन कलीला, और थोड़ी सी कीमत के बदले ऑर्डर ही चेंज कर देते हैं। उलाइका मा यअकुलून फी बुतूनिहिम इल्ला अन्नार, ये वो लोग हैं कि जो अपने पेटों में आग के अलावा कुछ नहीं भर रहे। वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, और क़यामत के दिन अल्लाह इनसे बात भी नहीं करेगा, नाउज़ु बिल्लाह। वला युज़क्कीहिम, और ना इनको इनके गुनाहों से पाक करेगा, यानी माफ़ी नहीं देगा। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और बड़ा दर्दनाक अजाब इनका मुंतज़िर है। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरऊ अद-दलालता बिल-हुदा, ये वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत को देकर गुमराही खरीद ली, जिन्होंने गुमराही को प्रेफर किया। वलअज़ाब बिल-मग़फ़िरा, और आखिरत के अजाब को खरीद लिया बख्शिश के बदले में। फमा अस्बरहुम अलन्नार, और फिर कहते ये हैं कि हम भी तो सबके साथ ही हैं भाई, देख लेंगे, जाना हुआ आग में तो चले जाएंगे। अक्सर आप सुनते हैं ना, लोग, इवन पीपल आर मेकिंग फन ऑफ जहन्नुम, नाउजुबिल्ला, कि कोई बात नहीं, जहन्नुम में तो फलां और फलां, ये जो बड़े बड़े एक्टर्स और एक्ट्रेसेस होंगे जहन्नुम में, तो हम असल में रौनक तो, पिछले दिनों कोई मीम सामने इससे गुजरी कि असल तो रौनक जहन्नुम में ही होगी, नाउजुबिल्ला। अब आप देखिए, फमा अस्बरहुम अलन नार, कितना इनको, यानी ये कितने खुश हैं आग पर, नाउजुबिल्ला, कितना सब्र है इनमें आग पर, यानी दे आर यानी कीपिंग देमसेल्व्स ऑन ऑन हेल, ये अपने लिए जहन्नुम को फिक्स करके बैठे हुए हैं। ज़ालिका बिअन्नल्लाह नज़्ज़ल अल-किताब बिल-हक़, और ये सारे अल्लाह अलर्ट्स क्यों दे रहा है, क्योंकि अल्लाह ने इस किताब को, कि अब इसको तो तुम बदल नहीं सकते, अपनी किताबें तो तुमने बदल दी, अब इस किताब को तो तुम चाहते हुए भी नहीं बदल सकते, हक़ के साथ नाजिल किया। व इन्नल्लज़ीना इख्तलफ़ू फ़िल किताबि लफ़ी शिक़ाक़िन बईद, लेकिन वो लोग जो इस किताब में भी इख्तिलाफ कर रहे हैं, वो असल में दूर मुखालिफत में है, यानी वो सिर्फ मुखालिफत में है, किताब से उनको मसला नहीं है, नबी से मसला नहीं है, बल्कि हसद है। लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल मशरिक़ वल मग़रिब, नेकी ये नहीं है कि तुम अपना चेहरा यहाँ फेरो या वहाँ फेरो, मगरिब की तरफ फेरो या मशरिक की तरफ फेरो। यहूद जो है ना, वो जिस वक्त किबले की तब्दीली का हुक्म आया था, तहवील किबला का, तो उसके बाद फिर से इनकी बातें शुरू हो गई कि हमारा जो बैतुल मक़दस है ये ज़्यादा अहम है और बैतुल्लाह ठीक नहीं है, या फिर ये बैतुल मक़दस के एक हिस्से की तरफ इनका किबला है, तो हमारा वाला हिस्सा जो है वो ज़्यादा सेक्रेड है, ज़्यादा पाक है, ज़्यादा मुक़द्दस है।
تو اللہ جی فرما رہے ہیں کہ اصل میں یہ جو ڈائمنشنز ہیں، ڈائریکشنز ہیں، جہتیں ہیں، سمتیں ہیں، یہ تو تمہیں چیک کرنے کے لیے ہیں صرف، یہ تو تمہاری اوبیڈینس اور اطاعت کو چیک کرنے کے لیے ہے، یہ اٹ سیلف امپورٹنٹ نہیں ہے، اٹ سیلف یہ کام اہم نہیں ہے۔ جیسے ابھی یہ دیکھیے قربانی کا جو حکم ہے، اللہ نے حکم دیا قربانی کا، تو اب اللہ جی قرآن میں خود ہی فرماتے ہیں کہ نہ ہی لا ینال اللہ لحومکم، اللہ کو لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منکم، اللہ کو نہ ہی خون پہنچتا ہے، نہ ہی گوشت پہنچتا ہے، نہ ہی کوئی فائدہ پہنچتا ہے جو تم قربانیاں بڑے بڑے جانور کرتے ہو۔ اصل میں اللہ کیا چیک کرنا چاہتا ہے؟ تقوی، دل کے اندر تمہارے کیا ہے، کیوں ایک عمل کیا ہے؟ تمہیں صبح سے شام بھوکا پیاسا رکھ کے روزہ، اللہ جو تمہارا تمہارے جس عمل کو اللہ سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں روزہ رکھنا، اللہ کو کیا پہنچ رہا ہے؟ ہمارے روزہ رکھنے سے اللہ کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ اصل میں اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ وہ چیک کرے تمہارے دلوں کو، تمہاری اطاعت اور محبت کو۔ تو اللہ جی فرماتے ہیں یہ نیکی نہیں ہے کہ تم اس چیز پہ لڑائی کرتے رہو کہ میرا قبلہ یہ ہے، میرا یہ ہے، یا میں اس چیز کو فالو کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں۔ اصل میں نیکی یہ ہے وَلَكِنَّ الْبِرَّ، بڑی اہم آیت ہے، اس کو آیت بر کہتے ہیں، نیکی کی آیت۔ نیکی یہ ہے من آمن باللہ، کہ جو اللہ کی مان لے، اللہ پر ایمان لائے، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر، اس کو پتا ہو کہ میں اللہ کے سامنے میں نے جانا ہے، آئی ایم اکاؤنٹیبل ان فرنٹ آف اللہ، میں جو کچھ کرتا رہا ہوں میں نے جا کے جواب دینا ہے، والملائکہ، اور سارے فرشتوں پر، والکتابی، اور کتابوں پر، اور خاص طور پر قرآن مجید، والنبیین، کتاب ایک کتاب کی بات ہو رہی ہے نا، کتب نہیں ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور تمام انبیاء پر، وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، اور مال کی محبت کے باوجود وہ اس مال کو اپنے رشتہ داروں پر، یتیم و غریبوں پر، مسافروں پر، وسائلین، سوال کرنے والوں پر، وفی الرقاب، اور غلاموں کو آزاد کروانے پر خرچ کرے۔ ایک اور معنی ہے اس کا کہ وہ اپنی فیوریٹ چیز کو، المال علی حبہ، جو اس کی فیوریٹ چیز ہے اس کو اللہ کے رستے پر خرچ کرے۔ چوتھے سپارے کی جو پہلی آیت ہے کہ لا تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نیکی، اصل نیکی تک تب تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم وہ خرچ نہ کرو اللہ کے رستے میں جو تمہیں بہت فیوریٹ ہے، جو تمہیں بڑا محبوب ہے۔ اب یہ بڑا بڑا، آپ دیکھیے امتحان میں ڈالنے والی آیت ہے نا، ہم اللہ کے راستے میں کیا دیتے ہیں جو ہمارے دل سے اتر جائے، جو پرانا ہو جائے ہے نا، جو سستا ہو، جو مطلب افورڈیبل ہو۔ اب اللہ جی کہہ رہے ہیں کہ مال کی اس تمام محبت کے باوجود اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرنا، اپنے آس پاس کے لوگوں پر جو ضرورت مند ہیں ان پر، سب سے پہلے رشتہ دار ہیں، دیکھیے ذوی القربہ، آپ کے قریبی رشتہ دار جو ڈیزرونگ ہیں، جن کو ضرورت ہے، آپ ان کو چھوڑ کر بڑے بڑے ٹرسٹس میں اور یتیم خانوں میں اور فلاں جگہ پہ دے رہے ہیں، لیکن آپ کے اپنے رشتہ دار اگر بھوکے ہیں، ان کو ضرورت ہے، عیال دار ہیں، بڑی فیملیز ہیں، آپ ان کی بڑی فیملی سے مراد یہ ہے کہ ایک انسان کمانے والا ہے، اس کے 8-10 بچے ہیں، آپ خود عقل سے سوچیں، اور پتہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی کس نوعیت کی کمائی کر رہا ہے، اپنے رشتہ داروں کا پتہ ہوتا ہے نا ہمیں کہ کون ہے جو سفید پوش ہیں، جو معمولی ان کا آمدن ہے اور اس پر گزر بسر ہو رہی ہے، اب وہ لپٹ کے مانگ نہیں رہے۔ تو ایسے لوگوں پر اپنی فیوریٹ چیزیں خرچ کرنا، مال کی تمام تر محبت کے باوجود اپنے ان قرابت والوں کو یا آس پاس جو ضرورت مند ہیں، اسی طرح مسافر، اسی طرح جو آپ سے مانگ رہے ہیں پھر ان کے لیے بھی، وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ، اور نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ دیتے رہنا، وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا، اور جو اپنے عہد کو جب وہ باندھ لیں، ایک دفعہ عہد کر لیں، ان کو پورا کرنے والے ہیں۔ یہ جو منتیں، نظریں، جو بھی ہم اللہ سے عہد کرتے ہیں یا لوگوں سے کرتے ہیں، ان سب کو پورا کرنے والے ہیں۔ یہ آپ کو نیکی کی ڈیفینیشن بتائی جا رہی ہے، ڈیفینیشن آف ورچو، بر اصل میں کیا ہے، نیکی کیا ہے۔ وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ، اور صرف خوشی میں اللہ کا شکر ادا کرنے والے نہیں ہیں، بلکہ تنگ دستی میں، تکلیف میں بھی صبر کرنے والے ہیں، ثابت قدم رہنے والے ہیں، اللہ کو یاد رکھنے والے ہیں۔ وحین البأس، اور جنگ کے وقت، لڑائی کے وقت۔ اچھا، ایک تو مین اس کا جو آرڈر ہے وہ جنگ کا ہے نا، کہ جب جنگ ہے تو اس وقت اللہ کے راستے میں ثابت قدم رہیں۔ ایک اس کا جو جنرل میننگ ہے میرے اور آپ کے لیے، لڑائی کے ٹائم پر، اب جب لڑائی ہے کسی سے، انسانوں سے لڑائی ہے، لڑائی کا کیا مطلب ہے؟ اختلاف ہے نا، تو اس وقت صبر کرنا، اس وقت
اپنے اللہ کے ساتھ جڑے رہنا، ثابت قدم رہنا نیکی کے اوپر. یعنی جب آپ کو آپ کی لائف میں وہ چیز آئی ہے کہ جو آپ کو پسند نہیں ہے، ایسے حالات آئے ہیں کہ جو آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہے، اس وقت میں صبر کرنا. اولئک الذین صدقوا، اصل میں ایمان کے دعوے میں سچے یہی لوگ ہیں، یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی بات کو سچ کر دکھایا. کون سی بات کو؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو. جو کلمہ پڑھا، پھر اس کو صحیح طرح سے اس کا حق ادا کیا. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ، اور یہی لوگ ہیں جن کے بارے میں تم کہہ سکتے ہو کہ یہ تقوی والے ہیں، ان کے دلوں میں تقوی ہے. یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر مقتولوں کا بدلہ لینا لکھ دیا گیا ہے. مقتولوں کا مطلب جس کو قتل کر دیا گیا ہے، اب تم بدلہ لو. کیوں بدلہ لو؟ تاکہ معاشرے میں سے اگر قتل کے بدلے میں قتل ہوگا تو معاشرے میں سے بے امنی جو ہے، یا جو یہ جو قتل و غارت ہے، یہ کم ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. الحر بالحری، لیکن اس کے لیے بھی رولز ہیں. کیوں رولز ہیں؟ کیونکہ اس زمانے میں ایسے ہوتا تھا کہ ایک کوئی بڑا آدمی مارا جاتا تھا تو اس کے جواب میں پورا علاقہ قتل کر دیا جاتا تھا، پوری ایک برادری کو قتل کر دیا جاتا تھا. کئی لوگوں کو مار کے بھی ان کا وہ جو ہے نا ختم نہیں ہوتا تھا غصہ. تو اب اللہ جی کہہ رہے ہیں کہ تم نے بدلہ اتنا ہی لینا ہے جتنا اب تمہیں بتایا جا رہا ہے، یعنی جتنا ظلم ہوا ہے اتنا بدلہ. الحر بالحر، حر یعنی کوئی آزاد ہے تو اس کے بدلے میں آزاد. اب یہ بھی ہوتا تھا کہ کوئی بڑا آدمی اگر غلطی کرتا تھا، قتل کرتا تھا کسی کو، تو وہ اپنے اس غلطی کے بدلے میں اپنے غلام پیش کر دیتا تھا. تو یہ اس چیز کو ختم کیا گیا ہے، کیونکہ ڈسکریمنیشن ہے، یہ ظلم ہے. تو اب جو آزاد بندہ ہے، وہ اگر اس سے قتل ہوا ہے تو اس کے بدلے میں آزاد ہی کو قتل کرنا ہوگا. والعبد بالعبد، اور غلام کے بدلے میں غلام. والانثى بالانثى، اور عورت کے بدلے میں عورت. پھر یہ بھی ہوتا تھا، ابھی بھی ہوتا ہے، اب یہ جو ونی کر دینا اور پتہ نہیں کیا کیا لفظ ہیں، جو ہمارے ہاں سندھ میں، اندرون سندھ میں بڑا ہے، پھر بلوچستان سائڈ پہ بھی، پنجاب میں بھی ہے، ہر جگہ پر ہی ہے کہ باپ سے کوئی مسٹیک ہوئی ہے تو اس نے اپنی اس مسٹیک کے بدلے میں، غلطی کے بدلے میں بیٹی دے دی. اور بھائی سے کوئی مسئلہ ہوا ہے، کوئی کسی کا اس نے قتل کر دیا یا کوئی کسی کا نقصان کر دیا، تو اس کے بدلے میں اپنی بہن دے گا. تو اب یہ چیزیں حرام کر دی گئی ہیں. بتایا گیا ہے جو اگر کسی کی عورت ماری ہے تو اس کے بدلے میں عورت جائے گی، ادروائز نہیں جائے گی. فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ، اس سارے کے باوجود، یعنی بدلہ لینا، قصاص جو ہے، یہ تمہارے لیے اجازت کر دی گئی. لیکن جو اپنے بھائی کو معاف کر دے، یعنی بے شک تمہارا اس نے نقصان کیا ہے، یا تم پر جو ہے وہ قتل کر کے تمہارے خاندان میں سے کسی کو تم پر ظلم ڈھایا ہے، لیکن یہ مت بھولو کہ تمہارا بھائی ہے، تمہاری انسانیت کا جو ایک رشتہ ہے وہ ہے آپس میں. آپ دیکھیے کہ اس زمانے میں عرب کے اندر یہ ایک ٹرینڈ تھا کہ لوگ اپنے دشمنوں کا مسئلہ کیا کرتے تھے. مسئلہ کہتے ہیں کہ ان کے باڈی آرگنس نکال کر پھر ان کو مسلنا، اور ان کی پوری وہ دنیا کے سامنے اس کو لٹکا دینا، اور وہ لوگ دیکھ دیکھ کے پھر ہنستے تھے. اور پھر جیسے حضرت ہندہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان کی باڈی کے ساتھ کیا، تو یہ ادھر بہت ٹرینڈ تھا. تو اللہ جی فرما رہے ہیں یہ مت بھولو، تمہارا انسانی ایک رشتہ ہے، تمہارا بھائی ہے یہ. فاتباع بالمعروف، تو وہ کام کرو کہ جو بھلا ہو، جس میں بھلائی ہو. وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَان، اور نیکی جو ہے وہ اس کو سامنے رکھو، بدلہ لیتے ہوئے بھی نیکی کو سامنے رکھو. ذَلِكَ تَخْفِيفٌ مِّن رَبِّكُمْ وَرَحْمَةٌ، یہ اللہ نے تمہارے اوپر رحمت کی ہے، اور اللہ کی طرف سے تمہارے لیے آسانی ہے. آسانی کیوں؟ دیکھو، اگر تم ایک بندے کے بدلے میں ایک خاندان مار رہے ہو، تو کل کو وہ بھی اس خاندان کے بدلے میں تمہارے پورے کنبے کو قتل کر دیں گے، قتل کر دیں گے، ختم کر دیں گے، ہے نا. تو اس سارے میں کہ تم اپنی انرجیز انہی چیزوں میں لگاؤ، بدلہ لینے میں اور ایک دوسرے کو مار دھاڑ میں. اللہ تمہارے لیے آسانی کرنا چاہتا ہے کہ اس سے تمہیں قصاص کا جو ہے وہ پورا قانون دے دیا. فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ، جو کوئی ان آیات کو سننے کے بعد بھی زیادتی کی طرف جائے گا، اس کے لیے دردناک عذاب ہے، نعوذ باللہ. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، یہ جو تمہیں بولا گیا کہ بدلہ لو، دیت لو، اپنا جو بھی ظلم ہوا ہے اس کا حساب یا قصاص لو، اصل میں اس میں زندگی ہے عقل والوں کے لیے. زندگی کیا ہے؟ اگر کوئی چوری کرتا ہے، اس کا ایک ہاتھ کاٹا جائے گا،
تو آپ دیکھیے معاشرے میں سے چوری ختم ہو جائے گی۔ اگر کسی نے زنا کیا ہے اور اس کو وہ قصاص کے مطابق جو کیپٹل پنشمنٹس ہیں اس کے مطابق اس کو ڈیل کیا جائے گا اور اس کو سزا دی جائے گی، تو معاشرے میں سے وہ زنا، وہ ریپ کیسز ختم ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ تو اصل میں جو شریعت کی متعین کردہ سزائیں ہیں، اس میں ہمارے لیے زندگی ہے، ہمارے لیے حیات ہے، تاکہ تم لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی کی زندگی گزارو، تاکہ تم ظلم کرنے سے بچ جاؤ۔ کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، اچھا ایک اور ریزن جو جس کے وجہ سے ظلم ہوتے ہیں، ایک اور وجہ جس کی وجہ سے یا جس کی بدولت آپ دیکھیں سوسائٹی میں ڈس بیلنس ہوتا ہے یا ظلم ہوتا ہے یا قتل و غارت ہوتی ہے، وہ ہے وصیت۔ جو ول ہوتی ہے، جو اولاد کے لیے جو ترکہ ہوتا ہے یا وراثت ہوتی ہے، اس کے حوالے سے جو والدین کی، اس کو وصیت کہا جاتا ہے، جو وہ یہ ڈیوائڈ کر رہے ہوتے ہیں نا، ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنی انہیریٹنس۔ تو اللہ جی فرما رہے ہیں کہ جب تمہارے میں سے کسی ایک پر موت کا وقت آ جائے، تو اگر وہ کسی مال کو چھوڑ کر گیا ہے، الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف، تو اس مال میں سے والدین اور قریبی رشتہ داروں کے لیے اچھے طریقے سے وصیت کرنا ضروری ہے۔ یہ آیت اس وقت کی ہے جس وقت آیات جو احکامات وراثت ہیں وہ نازل نہیں ہوئے تھے۔ احکامات وراثت یا توراث اس کو کہتے ہیں، جب توراث کے یا وراثت کے حکم نازل ہو گئے، اس کے بعد اس آیت کا جو آرڈر ہے وہ منسوخ ہو گیا۔ کیوں؟ کیونکہ جو وارث ہیں، لا وصیت للوارث، یہ آرڈر آ گیا کہ وارث کے کو وصیت کی ضرورت نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ کوئی انسان، اس کی سڈن ڈیتھ ہو گئی ہے، وہ نہیں ول اپنی دے سکا، وصیت نہیں دے سکا، تو کیا اس کے جو اقربا ہیں، جو اس کے وارث ہیں، جو اس کے یعنی رشتہ دار ہیں، کیا وہ وصیت نہیں کر کے گیا تو کیا ان کو کچھ نہیں ملے گا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اب ہر ایک کے لیے ایک فکسڈ پارٹ ہے، ہر کسی کو وراثت میں سے ایک حصہ اس کے لیے مستقل طے کر دیا گیا ہے، جو احکام وراثت ہیں اسلام کے۔ حقا علی المتقین، متقی لوگ یہ لازم کریں۔ فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، اب جو کوئی تبدیل کر دے گا وصیت کو اس کے سننے کے بعد، تو پھر اس پر گناہ ہے جس نے وصیت کو تبدیل کیا ہے۔ ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ سننے والا، جاننے والا ہے۔ فمن خاف من موص جنفا او اثما، اب اگر کسی کو یہ خوف ہو کہ یہ وصیت کرنے والا جو ہے اس نے فیورزم کیا ہے کسی ایک بچے کے اوپر یا کسی ایک رشتے کے حساب سے اسے زیادہ طرفداری کی ہے یا غلط وصیت دی ہے، فَأَصْلَحَ بَيْنَهُمْ، تو اب چاہیے کہ اس بندے کے دنیا سے جانے کے بعد وہ غلط وصیت، یا جو غلط سے مراد کیا ہے، جس میں عدل نہیں ہے نا، مثال کے طور پہ کسی نے کہا کہ میری ساری جائیداد میرے ایک بچے کو مل جائے، باقی سب کو کچھ بھی نہ ملے، یا میرے دو بچوں کو مل جائے باقی دو کو نہ ملے، تو یہ وہ وصیتیں ہیں یعنی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں عدل نہیں ہے، جس میں طرفداری ہے۔ تو اب کیا کرنا ہے؟ اس کو ایز اٹ از فالو نہیں کرنا، کیونکہ لا وصیت للوارث، وارث کو آٹومیٹکلی حق اس کا ہے کہ جو وراثت ہے اس میں اس کا ایک ریٹن اللہ کی طرف سے حق ہے۔ تو اب کیا کرنا ہے؟ جو غلط وصیت ہے اس کو ٹھیک کروا دینی ہے۔ فلا اثم علیہ، تو پھر کوئی گناہ نہیں۔ ان اللہ غفور رحیم، تو بے شک اللہ بڑا بخشنے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ اچھا، اس میں یہ بڑی اہم بات ہے کہ جو ہے نا ساری زندگی کوستے رہے پیرنٹس کو کہ انہوں نے صحیح سے وصیت نہیں کی، انہوں نے صحیح نہیں لکھ کے گئے، بتایا نہیں، تو اس کے بجائے آپ دیکھیں، اور وہ بھی پھر گناہ گار وہاں پر اللہ کے حضور، وہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے اوپر بھی عذاب ہو رہا ہو، ان کے اوپر بھی اللہ کی طرف سے ان کو بھی پکڑا جا رہا ہو، اس سے بہت بہتر ہے کہ وصیت کو بدل کر عدل کے حساب سے جو ایک رائج، وہ جو پیچھے ہم نے پڑھا ہے نا، معروف، جو بھلا طریقہ ہے، اچھا طریقہ ہے، عدل کا طریقہ ہے، سب لوگوں کو اس میں سے حصہ آ جائے، یا جو ریٹن شریعت کے مطابق ایک ڈٹرمنٹ پارٹ ہے وہ سب کو مل جائے، تاکہ ہر وقت والدین کے لیے پھر یا جو بھی رشتہ دنیا سے چلا گیا اس کو آپ کوسے نہیں اور وہ گناہ گار مزید نہ ہو۔ يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، اے ایمان والو، ہم نے تم پر روزوں کو فرض کر دیا ہے جیسا کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے ان پر بھی روزے کسی نہ کسی صورت میں فرض رہے ہیں۔ اور ان روزوں کا مقصد کیا ہے؟ کہ تاکہ تمہارے اندر گاڈ کانشیسنس آئے، اللہ کی جو موجودگی ہے اس کا احساس ہے، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ تقوی اصل میں کیا ہے؟ اللہ کو شعوری طور پر محسوس کرنا، اللہ کے ساتھ آپ کا وہ کنیکشن جس میں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اللہ ہے۔ اور آپ دیکھیے گا کہ سب سے زیادہ وہ عبادت جس میں ہم اللہ کو محسوس کرتے ہیں وہ روزہ ہی ہے۔
ہے نا, سامنے کھانا پڑا ہے, پانی پڑا ہے, لیکن آپ کا روزہ ہے چونکہ, تو کوئی دیکھ بھی نہیں رہا آپ کو, آپ اکیلے ہیں, لیکن پھر بھی آپ پانی نہیں پیتے, پھر بھی آپ کھانا نہیں کھاتے. وائی؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے اللہ دیکھ رہا ہے نا. تو سب سے زیادہ انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے روزے کی حالت میں. اسی لیے علماء کا اور سلف صالحین کا, جو گزر گئے ہیں بزرگ نیک لوگ, ان کا یہ وطیرہ رہا کہ زندگی میں جب بھی کوئی مشکل آتی تھی تو وہ روزوں کی طرف بھاگتے تھے, روزے رکھتے تھے. خود آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ اگر سامنے رکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے میں 2 دن, پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے. اب آج کل تو یہ تھوڑے موٹے بندوں کے لیے جو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے, اسی طرح جو ڈائبیٹک ہیں یا جو بلڈ پریشر وغیرہ کے ساتھ جن کا پرابلم ہے, کولیسٹرول ایون, ان کو ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ آپ تھوڑی گیپ رکھ کے کھائیں یا ونڈو ایٹنگ کریں, 16 گھنٹے بھوکے رہیں, 8 گھنٹے کھانا کھائیں. تو آپ دیکھیے, اگر اس کو ہم عقل سے دیکھیں تو اس میں بیسٹ وے جو ہے, جو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے اس کا بھی بالکل روزے سے ملتا جلتا ہے. تو 2 روزے رکھنا ویسے بھی ہفتے میں یہ بہت ہیلدی ہے آپ کے لیے. لیکن اصل میں وہ ہیلتھ ایک طرف, آپ کی انٹرمیٹڈ فاسٹنگ ایک طرف, اصل میں کیا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ, تاکہ تقوی آئے ہمارے اندر. ایام معدودات, بڑے تھوڑے دن ہیں. فما كان منكم مريضا, تو جو تم میں بیمار ہے, او علی سفر, یا کسی سفر پر ہے, فعدۃ من ایام اخر, تو وہ گنتی کو بعد میں پورا کر لے, یعنی اس وقت وہ روزہ چھوڑ دے. اس حوالے سے ایک واقعہ سامنے آتا ہے کہ ایک سفر میں تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو صحابہ میں سے کوئی ایک صحابی جو ہیں, گرمی کی شدت تھی تو وہ بے ہوش ہو کے گر پڑے. تو پتہ چلا انہوں نے روزہ رکھا ہوا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس بات کو بہت زیادہ ناپسند کیا کہ روزہ سفر کی حالت میں منع کیا گیا ہے. کیوں منع کیا گیا ہے؟ کہ دیکھیے, اگر آپ ایک مشقت میں روزہ ایک مشقت والی عبادت ہے نا, آپ نے کچھ نہیں کھانا, کچھ نہیں پینا. تو اگر آپ بیمار ہیں تو آپ وہ مشقت نہیں کر سکتے. اسی طرح اگر آپ بیماری کی نوعیت مختلف ہے نا, پھر وہ کچھ بیماریاں ایسی ہیں کہ جن سے آپ جب ٹھیک ہو جائیں تو روزہ رکھ لیں. پھر کچھ بیماریاں ایسی ہیں جن میں ٹھیک ہونے کا, یہ جو اگلی آیت ہے وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ, کہ جو نہیں آگے چل کے بھی ٹھیک نہیں, ان کو پتا ہے کہ ہماری صحت ایسی ہے جو آگے جا کے خرابی ہوگی مزید, تو وہ پھر کیا کریں گے, فدیہ دیں گے. وہ روزے کی جگہ کھانا کھلائیں گے مسکین کو, 2 وقت کے وہ سحری افطار کی جگہ پر. تو ایسی بیماری جس سے ریکوری کا جو ہے وہ آپ کو یقین ہو, کہ جیسے مثال کے طور پر ڈائبیٹک ہیں تو وہ آگے اگلے سال تو مزید ان کی نقاہتی ہوگی نا. اسی طرح پھر ویسے جو ڈائبٹیز اس کے لیے, تو شوگر کے پیشنٹس کے لیے تو روزہ ریکمینڈڈ ہے, روزہ ان کو ٹھیک ٹھیک کرتا ہے, ہیل کرتا ہے. لیکن بزرگ ہیں اور ساتھ اگر کوئی ایسی چیز ہے تو پھر آپ فدیہ دیتے ہیں روزے کی جگہ پر. اسی طرح جو پریگننسی میں جو خواتین ہیں, پریگننٹ ہیں, تو وہ روزے کے, اگر ان کو لگتا ہے کہ آلریڈی چونکہ ڈیفیشنسیز ہوتی ہیں باڈی میں, تو پھر بچے کی اگر گروتھ میں اثر پڑ رہا ہے اور ان کو لگتا ہے کہ وہ روزہ کیری نہیں کر سکتی, تو روزہ چھوڑ دیں. اور بعد میں جس وقت بچہ بڑا ہو جائے, اور ان کو, کیونکہ پھر جب بچے کو دودھ پلانا ہے اس عرصے میں بھی پھر آپ کو ضرورت ہوتی ہے طاقت کی, قوت کی, تو وہ روزہ تب بھی نہیں رکھا جا سکتا. تو اس میں پھر یہ کرنا چاہیے کہ آپ احتیاطاً فدیہ دے دیں, اور پھر جب بھی آپ بہتر ہوں, طبیعت بحال ہو, جب بچے بڑے ہو جائیں, جس وقت بھی آپ کو مہلت, بچے بڑے ہونے سے مراد یہ نہیں کہ اب وہ 20-30 سال کے ہوں تب آپ کو جا کے یاد آئے, یعنی جب وہ اپنی طاقت میں آ جائے اور آپ کو لگے کہ اب آپ روزہ رکھ سکتے ہیں, تو اس وقت روزہ رکھ لیں. ٹھیک ہے. اسی طرح بہت ساری ایسی بیماریاں ہیں, جیسے کل مجھے کوئی پوچھ رہا تھا کہ یہ جو ذی الحج کے روزے ہیں, ان کے حوالے سے سوال تھا کہ ان کو کچھ میڈیسن لینی ہوتی ہے, تو اب لیکن وہ روزہ رکھنا چاہ رہے ہیں تو کیا کریں. تو میں نے انہیں کہا کہ یہ تو ویسے ہی نفلی روزے ہیں, آپ کی طبیعت اگر بحال نہیں ہے, آپ کو قوت نہیں ہے, اور موسم اتنا شدید گرم ہے پاکستان میں ان دنوں میں, تو اپنے پہ ظلم نہ کریں. اللہ تعالیٰ نے خود آپ کو, یہ آگے چل کے بھی ہم پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ تم پر تنگی نہیں کرنا چاہتا. اور اسی طرح سفر, کون سا سفر, تو اس میں علماء کی مختلف رائے ہے کہ اگر آپ نے ایک شہر سے دوسرے شہر سفر کرنا ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ نقاہت ہے, تنگی ہوگی رستے میں, تھوڑی مشقت ہوگی, تو آپ وہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں. چاہے وہ اب اس کے اندر پھر یہ بھی آتا ہے کہ چاہے آپ نے ایروپلین پہ سفر کرنا ہے, لیکن وہ بھی آپ کو پتہ ہے ایئرپورٹس کتنے بڑے بڑے ہیں, اتنا چلنا پڑتا ہے, اور پھر اس میں نقاہت ہو جاتی ہے.
تو پھر اس میں آپ روزہ چھوڑ دیں اور پھر بعد میں اس کو پورا کر لیں۔ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِين، جو پھر بعد میں یعنی ان کو طاقت نہیں ہے روزہ رکھنے کی، تو وہ مسکین، ایک مسکین کا کھانا جو ہے وہ فدیہ کے طور پر دیں، اور اس کی ہر دفعہ پھر وہ گندم کے حساب سے اور مختلف جو ہماری ہیں اناج ہے ان کے حساب سے آ جاتی ہے ہر دفعہ ریشو۔ اچھا، اس میں پھر یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ اس کو بہت ایزی بھی لے لیتے ہیں کہ جی ہمیں تو چکر آتے ہیں، روزہ چھوڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اکثر جیسے اسٹوڈنٹس کہہ رہے ہوتے ہیں کہ گرمی میں میم چکر آتے ہیں اور پسینہ آ رہا ہوتا ہے تو روزہ چھوڑ دیا۔ بھئی آپ یونیورسٹی صبح سے شام کھپ رہے ہیں، اتنی محنت کر رہے ہیں، وہ بھی تو اتنا مشقت کا کام ہے نا۔ تو اللہ کے لیے تو ہے ہی، روزہ تو ہے ہی مشقت کا، لیکن سوائے اس کے کہ جب آپ سفر میں ہیں یا کسی بیماری میں، باقی میں اگر آپ جان بوجھ کے کوئی ٹھیک ہوتے ہوئے بھی روزہ چھوڑ رہے ہیں معمولی کسی وجہ سے، تو اس کے بارے میں تو پھر بہت جو ہے وہ سخت آرڈرز ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ کوئی اگر جان بوجھ کر فرضی روزہ نہ رکھے اور وہ کسی بغیر بڑے عذر کے، ویلڈ ریزن کے روزہ چھوڑ دے، تو اس کے بعد وہ پوری زندگی بھی روزہ رکھتا رہے تو اس کی یعنی وہ والا روزہ جو ہے وہ پورا نہیں ہوگا۔ فما تطوع خیرا فہو خیر اللہ، اور جو کوئی دل کی خوشی سے نیکی کرے گا تو یہ زیادہ بہتر ہے اس کے لیے۔ مصیبت سمجھ کے نیکی کرنا اور دل کی خوشی سے نیکی کرنا یہ دو الگ چیزیں ہیں۔ تو اللہ جی فرمارے جو دل سے نیکی کرے گا، خوشی سے نیکی کرے گا، اس کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، اور اگر تم روزہ رکھو تو یہ تمہارے لیے بڑا بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تمہیں پتہ ہوگا کتنے فائدے ہیں روزے کے۔ اسپریچول بینیفٹس بھی ہیں، ایموشنل بینیفٹس بھی ہیں۔ اب اس کے اوپر تو بڑی ریسرچز ہیں کہ جب آپ روزہ رکھے ہوئے ہوتے ہیں تو آپ کے اندر بہت سارے، آپ کی باڈی جو ہے ڈی ٹاکس ہو رہی ہوتی ہے، آپ کے ہارمونز بیلنس ہو رہے ہوتے ہیں، آپ ریلیکس رہتے ہیں، آپ کا جو وہ جو ہاٹ ہیڈ ہوتا ہے، یعنی ہر وقت غصہ رہنا اور ہر وقت دماغ گرم رہنا، وہ بھی ریلیکس ہو جاتا ہے۔ آپ بہت ساری چیزوں میں آپ کو فائدہ ہو رہا ہوتا ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اور رمضان کی ایک اور اسپیشلٹی کہ اللہ نے اس مہینے کو چنا ہے قرآن کے لیے، ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان، جو کہ لوگوں کے لیے رہنمائی ہے اور اس میں ہدایت کی اور غلط اور ٹھیک کی بہت کلیئر نشانیاں ہیں۔ فما شہد منکم الشہر فلیصم، اب جو کوئی تم میں سے اس مہینے کو پائے، یعنی اس حالت میں کہ وہ صحت مند ہے، مقیم ہے، مقیم سے مراد یہ ہے کہ اس سفر میں نہیں ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ ضرور روزہ رکھے۔ فلیصم ہو، اسے چاہیے کہ وہ روزہ رکھے، اس میں بہت یعنی تاکید ہے۔ وما كان مريضا او على سفر فعدة من ایام اخر، ہاں جو کوئی مریض ہے یا سفر پر ہے تو وہ پھر بعد میں کسی دن گنتی، یہ جو چھوٹے ہیں روزے وہ کاؤنٹ کر کے رکھ لیں اور بعد میں پھر پورے کریں۔ یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے، ولا یرید بکم العسر، اور تمہیں تنگی میں مشقت میں نہیں ڈالنا چاہتا، وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ، اور تاکہ تم گنتی پوری کرو، ٹھیک ہے۔ یہ یعنی اگر تم سے درمیان میں تم نے کوئی مس کر دیا اپنی بیماری کی وجہ سے یا کسی ویلڈ ریزن کی وجہ سے، تو تمہارے لیے گنتی کو پورا کرنا ضروری ہے، یعنی وہ پھر بعد میں اس کے قضا جو ہے وہ پورے کرو۔ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اور اللہ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں سیدھے رستے پہ چلایا۔ یہ کہنا کہ بھئی ہم تو روزے رکھتے ہیں اور بہت سارے لوگ ہیں ان کو تو روزہ نصیب ہی نہیں ہے، وہ تو روزہ رکھتے ہی نہیں ہیں، یا وہ ان کو تو ہدایت ہی نہیں ہے، اگر تم نیکی پر ہو تو اٹس ناٹ بیکاز آف یو، یہ اللہ کی بڑائی ہے، اللہ کا فضل ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو توفیق دی نیکی کرنے کی۔ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اللہ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں سیدھے رستے پہ رکھا۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم اللہ کے قدردان بنو۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، اور یہ آ کے آپ سے میرے بارے میں پوچھتے ہیں، اللہ کے بارے میں سوال کرتے ہیں، اللہ کہاں ہے، تو آپ ان کو بتائیے فَإِنِّي قَرِيب، کہ میں تو ان کے بہت قریب ہوں۔ باقی دنیا میں آپ دیکھیں کہ کسی سے بھی ہمیں کام ہو تو کتنی مشقت اٹھانی پڑتی ہے نا، کال کرنی پڑتی ہے، میم سے کوئی پوچھنا ہے تو بھئی میم کو پہلے میسج کرو، پھر میم صاحبہ بھی مصروف، پتہ نہیں دیکھ پائیں گی یا نہیں دیکھ پائیں گی، پھر ہم دل میں لے کے بیٹھ جائیں کہ میم تو پتہ نہیں اب آپ ہمارے جواب ہی نہیں دیتی ہیں ہمارے سوالوں کے، ہے نا۔ تو آپ دیکھیے یہ انسانوں کا انسانوں سے تعلق جو ہے نا کتنا مشکل ہے ہمیں۔ اور پھر اگر آپ سوچیں اللہ نہ کرے ہمیں کسی سے کچھ مانگنا ہو، ہمیں کسی سے کچھ چاہیے ہو، تو آپ دیکھیے کتنا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے، اور کئی دفعہ اپنا رائٹ ہوتا ہے نا کہ ہمارے ہی کسی نے کچھ دینا ہے تو ہم اس سے واپس مانگنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہوتی، یا اپنے ہی آپ نے کسی حق کے بارے میں کسی سے کوئی بات کرنی ہے آپ نہیں کر سکتے، کتنا مشکل کام ہوتا ہے۔
फिर किसी से अगर आपको कोई ज़रूरत, अल्लाह ना किसी इंसान से कभी भी ज़रूरत हमें डाले, अल्लाह अपने मोहताजी में रखे आखिरी सांसों तक, अल्लाह अपने साथ ही जोड़े रखे, और देने वाला देने वालों में अल्लाह शामिल करे, लेने वालों में ना करे, सिर्फ अपने से लेने वाला बनाए। तो आप देखिए कि दुनिया में हर किसी से मांगना लेना, इवन हस्बैंड से कुछ लेना हो तो वो भी एक, आप देखिए, फील होता है, मुश्किल लगता है, सिवाय अल्लाह की ज़ात के, कि फौरन से पहले अल्लाह से आप कनेक्ट हो जाते हैं। सुबहान अल्लाह, उजीब दावत दाई इज़ा दान, मैं पुकारने वाले की पुकार का, जब वो मुझे पुकारता है, 3 दफा ये दावा, दा इसका रूट वर्ड, दावा, दाई, दानी, तीनों का सही एक ही सेम वर्ड है, दा, ठीक है, यानी पुकारना, दाल आइन वा, या दाल आइन या दाल आइन अलिफ, तीनों। तो अब आप देखिए कि जब भी कोई मुझे पुकारता है मैं फौरन उसको जवाब देता हूँ। फलयस्तजीबूली, तो लोगों को चाहिए कि जैसे मैं इनकी फौरन बात सुनता हूँ, ये भी मेरी बात माने। अब इसको बाज मुफस्सिरीन इस अगली वाली आयत को ना पीछे वाली के साथ इस तरह से कनेक्ट करते हैं कि अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारी दुआ का, पुकार का तुम्हें जवाब मिले, तो उसके लिए ये रीजंस हैं कि उन अल्लाह का, पहले अल्लाह की बात मानो, फलयस्तजीबूली, अल्लाह की बात माने, अल्लाह का हुक्म माने, वल युमिनु भी, और फिर ट्रस्ट भी करें, अल्लाह पर ईमान रखें, यकीन रखें कि अल्लाह से मांग लिया है, अल्लाह से बोल दिया है, अल्लाह के सामने अपनी हाजत रख रही है, तो इंशाअल्लाह अब ये हो जाएगा। लअल्लहुम यरशुदून, ताकि तुम्हें रहनुमाई मिलती रहे, ताकि तुम्हारी गाइडेंस होती रहे, ताकि तुम्हें अल्लाह की तरफ से हिदायत मिलती रहे। तो क्या इस आयत का करक्स है कि अल्लाह बहुत करीब है, जब भी हम उसको दुआ करते हैं, मांगते हैं, उसको पुकारते हैं, दुआ के अलावा भी हम सिर्फ अल्लाह ही बोलते हैं, अल्लाह फौरन बोलता है, जी मेरे बंदे, हाँ मेरे बंदे, बोलो क्या मसला है ना। और जितनी दफ़ा अल्लाह को पुकारते हैं, अल्लाह खुशी से हमारी बात का जवाब देता है, हमारी तरफ मोहब्बत से देखता है। दुनिया में अगर देखें, औलाद कितनी मीठी चीज़ है ना, छोटे बच्चे भी, अक्सर मेरी जो छोटी बेटी है ना, उसकी आदत है कि वो बस मामा मामा बोल देती है, तो मैं उसको बोलती हूँ आगे भी बोलो, मामा के बाद क्या है, अब बात भी आगे बताइए ना जनाब। अब इतना लंबा लंबा मामा मामा, भाई आगे फिल इन द ब्लैंक कर दे ताकि पता चले, टाइम बच जाए। तो आप देखिए, औलाद की पुकार से भी इंसान जो है वो कई दफ़ा ऑफेंड हो जाता है, कोई काम कर रहा हो तो इंसान परेशान हो जाता है। लेकिन सिवाय अल्लाह के साथ के, कि अल्लाह को जितनी दफ़ा पुकारेंगे वो उसी तरह मोहब्बत से, बल्कि जितना ज़्यादा जो पुकारेंगे वो उसको उतना ही ज़्यादा मोहब्बत से देखेगा। दुनिया वालों से मांगे तो दुनिया वाले बुरा महसूस करते हैं, है ना, लेकिन अल्लाह से ना मांगे तो अल्लाह ताला बुरा महसूस करते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं इसको मेरी ज़रूरत नहीं है क्या। तो हर वक्त कनेक्शन अल्लाह से। और फिर इसका देखिए बहाने हमें कितने खूबसूरत जो अज़कार हैं, दुआएं हैं, ये जो दुआएं हैं हर हर ज़िंदगी के हिस्से के साथ, मैं इसके ऊपर अक्सर बोल रही होती हूँ, घर से निकलते हुए, घर एंटर होते हुए, खाना खाने से पहले, बाद में, सोने से पहले, जागने के बाद, टॉयलेट में इवन जाने के लिए, निकलने के लिए, फिर आप कपड़े पहन रहे हैं, हर एक चीज़ के लिए दुआ है। वो क्यों दुआ है? ताकि कनेक्शन रहे अल्लाह के साथ। हम कोई भी लम्हा ऐसा ना हो कि जिसमें हमारे उस लम्हे में अल्लाह ना हो, है ना। इसीलिए फिर अज़कार देखिए, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, इन सारी चीज़ों में अल्लाह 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 का वर्ड है। और मैं इसकी इस तरह से एग्जांपल देती हूँ कि इतनी भीड़ हो और उसमें से कोई मेरा नाम लेके कुदसिया, तो मैं फौरन पलट के देखूंगी मेरा नाम किसने लिया है ना। सिमिलरली हम जिंदगी की इस भीड़ में जिस वक्त बहुत शदीद तरीके से खुप जाते हैं, और बड़े ही आप देखिए कि टैंगल्ड लाइफ है ना, उलझी हुई लाइफ है, उसमें बस अल्लाह का नाम लें, चाहे आप सुबहान अल्लाह बोलें, चाहे अल्हम्दुलिल्लाह बोलें, चाहे अल्लाह अकबर बोलें, अल्लाह जी फौरन आपकी तरफ मुतवज्जे होते हैं, जी मेरे बंदे बोलें क्या बात है। और आज के जो अभी जो दिन चल रहे हैं जिलहज के, इस कदर अहमियत वाले दिन हैं, और इनमें आप देखिए सबसे ज़्यादा क्या अहम है कि हमने तकबीरात पढ़नी है, अल्लाह का नाम, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाह अकबर। अल्लाह बड़ा है असल में। इतना बड़ा इज्तिमा देखिए हज की शक्ल में, कितनी अजीम शान इबादत है हज। और हज ऐसी इबादत है जिसमें सारे लोग मिलकर, आगे चल के आयत आ रही है हज की, अगर आज पढ़ पाए, नहीं तो अगली क्लास में, कि सारे लोग मिलके अल्लाह के घर के गिर्द घूम रहे हैं, चाहे कोई अमीर है, चाहे कोई गरीब है, चाहे कोई फ़कीर है, चाहे कोई किसी जगह का वाली है,
چاہے کوئی انتہا کا ضرورت مند ہے، چاہے کوئی ایسا ہے جس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے نا، چاہے کوئی بیمار ہے، چاہے کوئی صحت مند ہے، چاہے کوئی محتاج ہے، چاہے کوئی عطا کرنے والا ہے، سب کے سب اس، آپ دیکھیے ہاؤس آف اللہ جو ہے ایک بلاک ہے نا، اینٹوں کا وہ ایک گھر ہے، لیکن سمبل ہے، کس چیز کا سمبل ہے؟ کہ جیسے ہم اس کے گرد چکر لگا رہے ہیں، اسی طرح اپنی زندگی میں ہم نے اپنے رب کے گرد گھومتے رہنا بس۔ لبیک اللہم لبیک، اللہ جی میں حاضر ہوں، میں آپ کے سامنے ہوں، لبیک لا شریک لک لبیک، تیرے علاوہ کس کے پاس جاؤں، تیرے علاوہ کس کے سامنے حاضر ہوں؟ ساری نعمتیں، ان الحمد والنعمت، تمام تعریفیں، تمام، دیکھیں آپ کسی کے گرد گھومتے کب ہیں؟ جب آپ کو پتا ہو کہ اس سے مجھے کوئی فائدہ ملے گا، ہے نا؟ تو تمام فائدے، تمام تعریفیں اللہ تیری ذات کے لیے ہے، اور تمام نعمتیں تیری عطا کی ہوئی، تو میری اس حاضری کو، پہلی تو بات یہ کہ مجھے حاضری کی توفیق دے، اور پھر میری اس حاضری کو قبول فرما۔ یہ ہے اصل میں ان ساری چیزوں کے پیچھے کرکس، کہ اللہ کے ساتھ جڑے رہنے میں ہی ہماری بھلائی ہے۔ احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، روزے کی رات میں میاں بیوی کا جو تعلق ہے وہ حلال کر دیا گیا۔ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، یہ عورتیں تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو۔ لباس کا میں ہمیشہ تشریح بتاتی ہوتی ہوں کہ لباس کا کیا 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 کام ہوتے ہیں۔ نمبر ایک، آپ کو حسین بناتا ہے، آپ کے عیب چھپاتا ہے، آپ کو پریزنٹیبل بناتا ہے نا؟ اچھا لباس پہنا ہوگا تو ہم کتنے پریزنٹیبل لگتے ہیں، کتنے اچھے لگتے ہیں، ہے نا؟ اسی طرح آپ کو موسم کی سردی گرمی سے بچاتا ہے۔ گرم موسم ہے تو ہم کاٹن پہنتے ہیں، لون پہنتے ہیں، جو آپ کے جسم پر نرم رہے، ہے نا، آپ کو سکون دے۔ اسی طرح سرد موسم ہے تو موٹا لباس پہنتے ہیں تاکہ آپ کو ڈھانپے رکھے، تاکہ آپ کو گرمی فراہم کرے۔ یہ سارے جو ایٹریبیوٹس ہیں یہ میاں بیوی میں ہونے چاہیے ایک دوسرے کے لیے، کہ ایک دوسرے کو پریزنٹیبل بنائیں، ایک دوسرے کو حسین بنائیں، ایک دوسرے کو معاشرے میں دوسروں کے سامنے جو ہے وہ پیش ہونے کے لیے، دوسروں کے سامنے عزت جو ہے ایک دوسرے کی بنے۔ اسی طرح سردی گرمی سے بچائیں، جب موسم گرم ہے، موسم سے کیا مراد، حالات خراب ہیں، تو ہم میاں بیوی ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کرنے والے ہوں، ایک دوسرے کے لیے پیس والے ہوں۔ اسی طرح جب کوئی آسانی کا وقت ہے تو بھی ہم ایک دوسرے کے لیے ہوں، میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث ہوں۔ یہ ہے لباس کا کام، عیب چھپانے والے ہوں۔ لباس دیکھیں ہماری باڈی پہ، ہمارے اندر جسم پہ کوئی بھی مسئلہ ہے، داغ ہے، کٹ ہے، کچھ بھی ہے، لباس نے کور کیا ہوا ہے نا؟ تو لباس اصل میں یہ ہے میاں بیوی کا تعلق، جس کے اوپر پورا ایک الگ سے سیشن انشاءاللہ کبھی کریں گے۔ علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، پہلے یہ تھا نا کہ شروع میں جب روزوں کا حکم تھا تو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ میاں بیوی کا جو تعلق ہے وہ قائم کیا جا سکتا ہے یا نہیں، تو لوگ پھر چھپ چھپ کے کر لیتے تھے۔ تو اللہ جی فرماتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ تم یہ خیانت کرو گے، فتاب علیکم، تو اللہ نے تم پر رجوع کیا ہے، وعفا عنکم، اور اللہ نے تم سے درگزر کر دیا، جو تم پہلے کرتے رہے ہو وہ تمہیں معاف کر دیا۔ فالآن باشروہن، اب تم مباشرت کر سکتے ہو، بیویوں سے تعلق رکھ سکتے ہو، وابتغوا ما کتب اللہ لکم، اور جو اللہ نے تمہارے لیے اولاد لکھی ہے یا جو فائدہ لکھا ہے وہ لے سکتے ہو۔ کب؟ جب روزہ نہیں ہے۔ وَكُلُوا، اور وہ کب نہیں ہے؟ یعنی افطار کے بعد سے اگلی سحری تک۔ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ، اور کھاؤ پیو یہاں تک کہ سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے الگ ہو جائے، یعنی دھاگے کا کلر نظر آنے لگ پڑے نیچرل لائٹ کے اندر، اس وقت تک تم کھا سکتے ہو فجر کے وقت۔ اب آج کل تو بہت ہی سخت قسم کے کرفیو نافذ ہو جاتے ہیں رمضان میں، جو میسیجز آ رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ بڑے ضروری ہے کہ جو صرف سوشل میڈیا کے ذریعے سے آپ تک دین پہنچ رہا ہے نا، اس پر نہ رہیں، ڈائریکٹ قرآن سے۔ اب یہ دیکھیں آیات سامنے آ جاتی ہے نا، تو چیز یہ اب آپ کو لائف ٹائم کے لیے کلیئر ہو گیا۔ قرآن سے زیادہ اتھینٹک کون سی چیز ہے میری بہنوں؟ اور قرآن کو چھوڑ کر ہم صرف سنی سنائی فلاں نے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ کہہ دیا، اور اس کے اوپر اپنا دین قائم کر دیں، کتنی زیادہ دیکھیں دکھ کی بات ہے۔ تو اب نیچرل لائٹ میں، یعنی جو بغیر کسی یعنی روشنی کے جو نیچرل ایک لائٹ ہوتی ہے، کوئی الگ سے بلب نہ ہو، کوئی لائٹ نہ ہو، اس میں جو سفید دھاگا یا سیاہ دھاگے سے الگ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی آپ کو کلر ایک دھاگے کا کلیئر ہو رہا ہو، روشنی اتنی ہونی چاہیے، اس میں آپ اپنی سحری اس وقت تک کر سکتے ہیں۔ ثم اتم الصیام الی اللیل، پھر شام ہونے تک
رات کا مطلب شام، رات مغرب کے کو رات ہی کہا جاتا ہے عربی میں، اس وقت تک کہ جب اگین ہلکا ہلکا اندھیرا۔ اچھا پھر یہ اس میں پڑھی تھی کہ حضرت بلال جو ہیں، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے لیے پانی لے آؤ، روزہ رکھا ہوا تھا، تو انہوں نے کہا کہ ابھی تو دن چمک رہا ہے، آپ نے فرمایا کہ اب جس وقت دن ڈھل جائے اور دن کی جو روشنی ہے وہ رات کی تاریکی سے ملنا شروع ہو جائے، یعنی ہلکا ہلکا اندھیرا اور ہلکی ہلکی روشنی دونوں والی کیفیت ہو، جو مغرب کے وقت، عین مغرب کے وقت ہوتی ہے، اس وقت روزہ کھول لو۔ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، ہاں اعتکاف کی حالت میں میاں بیوی کا تعلق قائم نہ کرو، تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، فَلَا تَقْرَبُوهَا، ان کے قریب بھی نہ جاؤ، ان کو توڑنے کی نیت سے نہ کرو کچھ بھی، اللہ کی حدیں تمہاری بہتری کے لیے ہیں، كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ، اسی طرح اللہ کھول کھول کے بیان کرتے ہیں اپنی آیتیں لوگوں کے لیے، لعلہم یتقون، تاکہ وہ تقوی اختیار کریں، تاکہ ان کے اندر اللہ کی موجودگی کا احساس ہو، تاکہ وہ بچ جائیں اللہ کی ناراضگی سے۔ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، اور ایک دوسرے کے مال کو باطل طریقے سے مت کھاؤ، یعنی قبضہ کر کے، جو جس کی لاٹھی اس کی بھینس والی جو بات ہے۔ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ، اور نہ ہی ان کو اپنے حاکموں تک پہنچاؤ یہ برائب کی شکل میں یا رشوت کی شکل میں، لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ، تاکہ کوئی ایک جو حاکم ہے، جو اتھارٹیز کے پاس، وہ دوسرے کا مال کھاتا رہے، ٹھیک ہے، ڈرا دھمکا کے، بالاسم گناہ کے ساتھ، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم خوب جانتے ہو کہ کون سا مال تمہارے لیے حلال ہے اور کون سا تمہارے لیے حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے حرام سے بچائے، اور اللہ کریم ہمیں حلال کی محبت اور حلال میں پھر وسعتیں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ رزق کریم سے نوازے، اور ایسا رزق جو ہمارے لیے کافی اور شافی ہو۔ آمین۔